बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि व इतरतिहि बिअददि कुल्लि मालूमिन लका। मेरा नाम फारूक हुसैन शाह है। सब देखने सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज 26 अप्रैल 2020 था, इतवार। पाकिस्तान में आज 2 रोज़े हमारे मुकम्मल हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। दुनिया में तकरीबन 3 रोज़े मुकम्मल हो चुके हैं। आहिस्ता आहिस्ता हम तीसरी सहरी की तरफ इंशाल्लाह बढ़ रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। गुलाम मुस्तफ़ा साहब, सुनाइए कैसे रोज़े जा रहे हैं? घरों में सब खैरियत है? अगर हम सोचें तो एतकाफ़ वाली सूरत हाल ही है तकरीबन इस क्वारंटीन माहौल में। सारी दुनिया ही तकरीबन घरों में है, तो कोशिश करें अगर इसको एतकाफ़ का माहौल बना लिया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। वैसे भी तो घर में ही रहना है, तो कोशिश करें हर वक्त बावज़ू रहें, ज़िक्र अस्कार करते रहें, तलावत कलाम पाक। वरना पहले एक्सक्यूज़ेस होते थे कि जी ऑफिस में जाना है, ये करना है, वो करना है, सो बहाने थे। तो अब तो काफ़ी हद तक कोरोना की वजह से, कोविड-19 की वजह से हमारे बहाने जो हैं वो काफ़ी हद तक ख़त्म हो गए। तो अब असल में आजमाइश होगी हमारी कि हम आना ही नहीं चाहते इस तरफ, या हम आना तो चाहते थे और बहाने बहुत थे। तो अब तो बहाने ख़त्म हो गए, तो अब हमारी असल आजमाइश है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी 100% तो नहीं, लेकिन काफ़ी बेहतर महसूस कर रहा हूँ। आज भी रोज़ा था अल्हम्दुलिल्लाह, और सुबह भी रोज़ा होगा। रोज़ा नहीं छोड़ सकता मैं किसी भी हवाले से। तो ये कुरान पाक अगर आप इसको देख सकें मेरे हाथ में, ये मोहब्बत है, ये चाहत है, ये फुरकान है, ये नूर है, ये हिदायत है, ये शिफा है, यही सिरात मुस्तकीम है। तो कुरान और साहिब कुरान के साथ जिस कदर ताल्लुक़ होगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारी ज़िंदगियाँ पुरसकून होती जाएंगी। तो चूँकि कुरान शिफा है और मेरा ईमान है कि ये शिफा है, तो मैं कुरान से ही शिफा ले रहा हूँ इंशाअल्लाह ताला। हम सब इंसानों के लिए कुरान जो है ये शिफाउल लिल मोमिनीन है। जो इसको मानेगा उसको शिफा होगी। जिसका ईमान नहीं है वो ज़ाहिरी बात है उसके मर्ज का कोई इलाज नहीं है, वो ला इलाज मर्ज है। तो आप सुनाइए सबसे पहले। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह अली। फुरकान कैसे हैं आप? आफाक, थैंक यू वेरी मच। आमीन आमीन, शुक्रिया गुलाम मुस्तफ़ा। हम जब छोटे बच्चे थे तो कहते थे कि ये बुखार जो होता है ये बदन की ज़कात है। तो साल में एक दफ़ा ज़कात ड्यू होती है, एक दफ़ा ज़रूर होती है ज़कात ड्यू। और जिस्म सेहतमंद होगा तो ज़कात होगी, कुछ होगा पल्ले तो फिर इंसान की ज़कात निकलती है। तो मैं इसलिए इसको इस तनाजुर में देखता हूँ। आज वैसे अम्मी जी से दम भी करवाया है, अब्बू जी से भी दम करवाया है। तो बराह रास्त व्हाट्सएप के ऊपर वीडियो में वो मेरा बल्कि मजाक भी उड़ा रहे थे कि बुजुर्ग हो गए हो तो अल्हम्दुलिल्लाह। जी अशफाक, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। कामरान भाई वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। मैंने कहा चलें आज मैं पहले आपके कमेंट्स जो हैं वो पहले देख लूँगा। वेस्ट, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह, बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह खैर व हसन अल जज़ा। ये कौन है जी? डी एम आवान, वालेकुम अस्सलाम। अरशद, वालेकुम अस्सलाम।
सबको वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी अली मोहम्मद, वालेकुम अस्सलाम, बिल्कुल ठीक ठाक। तो सुनाइए, रमज़ान कैसा जा रहा है? रोज़े आप लोगों के कैसे जा रहे हैं? मैं थोड़ी एनर्जी बहाल कर रहा हूँ साथ साथ, क्योंकि मैंने जूते बिल्कुल उतारे हुए हैं। मेरा दिल कर रहा है कि मैं कुर्सी पे टेक लगा के बैठूं ज़रा थोड़ा सा, ताकि आप लोगों के साथ जो है ना वो ज़रा सुकून के साथ मैं बात कर सकूं। फरहान, आमीन आमीन आमीन। फ़ख्र, वालेकुम अस्सलाम। हाँ नहीं जवानी, अल्हम्दुलिल्लाह। फ़ख्र कह रहा है सर जवान लग रहे हैं। जवान हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज थोड़ा सा मैं कोशिश करूँगा कि मज़ीद कुछ चीज़ें, कुछ सबक, कुछ बातें आपके साथ शेयर कर सकूं। मेरी आवाज़ यहाँ इस फासले से ठीक है? मैं चूँकि थोड़ा पीछे हो गया हूँ, ताकि आप लोग इसको देख सकें और मैं फिर थोड़ा टेक भी, आज मैंने सराहना भी रख लिया है पीछे, ताकि थोड़ा टेक लगा के बैठूं। अगर आवाज़ मेरी यहाँ से ठीक है तो मुझे बता दीजिए। आमीन आमीन, शुक्रिया। असल में होना ये चाहिए कि मैं, अच्छा आवाज़ ठीक है, ओके। कल हम ना करते हुए भी कुछ बातें हमने कर ली। कुछ बाइसेस के हवाले से मैंने आपके साथ बात रखी। कुरान पाक का बिल्कुल जो इब्तदाइया था, उसकी इम्पोर्टेंस क्या है हमारी ज़िंदगी में। आज उसी से हम एक स्टेप जो है वो थोड़ा आगे बढ़ जाएंगे। आज आपको सूरह फातिहा को मैं एक डिफरेंट अंदाज में आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा, साइंटिफिक अंदाज में, ताकि आपके जो खाबीदा गोशे हैं आपके शऊर के, वो खुल जाएं। शऊर एक ऐसा मौजू है फ़लसफ़ा में, साइंस में, न्यूरो साइंसिस के अंदर, मज़हब के अंदर, कि अगर हम इसके बारे में किताबें पढ़ना शुरू करें, जो पीएचडीज़ हो चुकी हैं, उन थीसिस का अगर हम मुताला करें, मैंने बहुत सारे दर्जनों तकरीबन मुताला किया है, अभी तक कोई मुत्तफिक नहीं हुआ। सेगमेंट फ्राइड ने इसके ऊपर कुछ बातें की, कॉन्शियस के हवाले से, प्री कॉन्शियस और फिर अनकॉन्शियस के, जिसमें आपने देखा हो उसका ईगो, सुपर ईगो और आईडी के हवाले से उसने अपना एक फ़लसफ़ा दिया था। फिर उसके बाद मुख्तलिफ फ़िलासफ़र्स ने उसको रद्द भी किया। फिर अब ये 3 बड़ी-बड़ी इस्तिलाहात हमारे सामने आती हैं, लेकिन आपने उनके चक्करों में नहीं पड़ना, क्योंकि अगर आप ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लोड में आ गए तो इल्म जो है वो पीछे चला जाएगा। इन्फॉर्मेशन जो होती है ना, वो पहली स्टेज है। आप किसी चीज़ के बारे में कोई आपको इन्फॉर्म किया जाता है, फिर वो इन्फॉर्मेशन जो है वो आहिस्ता-आहिस्ता आपका नॉलेज बनती चली जाती है। यानी आप यूँ समझ लें कि इन्फॉर्मेशन एक पहली लेयर है। ये जो आईटी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का ज़माना है कि आपको खबर मिल गई मीडिया में, सोशल मीडिया पे, गूगल पे, आपने कोई इन्फॉर्मेशन ले ली है, आपने एक टिप ले ली है, आपको ये काम करना है, कैसे करना है, ये इन्फॉर्मेशन है। इन्फॉर्मेशन से अगली लेयर जो है वो है नॉलेज की। जो उसकी अगली लेयर, डीप लेयर होती है, दैट इज कॉल्ड नॉलेज, इल्म जिसको कहा जाता है। यानी पहली लेयर होगी इन्फॉर्मेशन, मालूमात, और फिर होता है उसका नॉलेज, इल्म। नॉलेज जो है वो आहिस्ता आहिस्ता हिकमत बनता है, विजडम जिसको कहा जाता है, और विजडम ही मतलूब व मकसूद है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो दुआ है कुरान पाक में कि अल्लाह ताला से आपने दुआ की कि इनमें से, इन्हीं की कौम में से एक ऐसा पैगंबर भेज जो तेरी किताब की तिलावत भी करे और वयुअल्लिमुहुमुल किताब वयुज़क्कीहिम, जो इनको इल्म भी दे किताब का और उनका तज़किया भी करे। तो गोया मालूमात की एक स्टेज है, फिर वयुअल्लिमुहुमुल किताब, किताब का एक इल्म है, और फिर एक है तज़किया, प्योरिफिकेशन। तज़किया उसी वक्त होगा जब इंसान वाइज हो जाएगा,
इंसान का विजडम का पहलू जो है वो उजागर हो जाएगा, तो उसका तज़किया होना शुरू हो जाएगा। तो शऊर के लफ्ज़ पे गौर करें। शऊर, जिसके लिए एक लफ्ज़ हमारे पास शेर भी होता है, शायर भी उसको कहा जाता है। तो शऊर एक ऐसी चीज़ है जिसका ताल्लुक आपके जो सेंसेस है, आगाही या आगही, दोनों लफ्ज़ हैं, अवेयरनेस के साथ है, सेल्फ अवेयरनेस, कि कोई इंसान किस तरीके से जानता है अपने आप को, किसी चीज़ के बारे में उसका इल्म मालूमात की हद तक है, या उसका इल्म जो है वो डीप हो के विजडम की सतह पे चला गया है। तो उसको हम कहेंगे कि वो, जैसे आपने अक्सर सुना होगा कि यार बहुत बाशऊर इंसान है। आप मोड़ के अगर देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी कि किसी इंसान को हम बाशऊर क्यों कहते हैं। और एक होता है जिसको हम कहते हैं कि बहुत बेशऊर इंसान है। तो शऊर, अगरचे इसके बारे में मुत्तफिक नहीं हो सकी साइंस और फिलासफा, लेकिन इसके बावजूद कोशिश सबने की है कि कॉन्शियसनेस की इस स्टेज के बारे में कुछ बातें हम कर सकें, जिसके लिए तबूला रासा की एक टर्म भी आई कि इंसान जो है वो ब्लैंक स्लेट है। जो अक्सर मौज़ूआत आपने देखा होगा मेरे लाइव सेशंस में, मैं इसका हवाला देता हूँ। मैं आज आपको इसका एक बिल्कुल डिफरेंट पर्सपेक्टिव देने की कोशिश करूंगा। पढ़ता मैं भी रहा हूँ सारी किताबें, सारे थीसिस मैंने देखे हैं जितने मेरी एक्सेस में थे, लेकिन उस सारे ज़मीनी मालूमात के मुताले के बाद जब मेरा ताल्लुक कुरान पाक के साथ जुड़ता है तो मुझे शऊर को समझने में बड़ी आसानी हो जाती है। और ये बातें आपको जब मैं आपके सामने रखूंगा तो आप हैरान हो जाएंगे। आप ये देखेंगे कि आपके लिए बिल्कुल नया नुक्ता होगा। चीज़ें पुरानी होंगी लेकिन एक नए एंगल के साथ अब आपने उसको देखना है। तो कल हमने बात की थी सूरह फातिहा की, और मैंने फ्लो में एक जुमला बोल दिया था। वो सिर्फ फ्लो में नहीं था, आप रिसर्च करें, अल्लाह ताला आपको तवील ज़िंदगी दे रिसर्च की, तो आखिरकार आप भी इसी नुक्ते पे पहुंचेंगे जो आज मैं आपके सामने रखूंगा। क्योंकि बहुत सारे उलमाए कराम, पीरान कराम, फ़कीहान कराम यही बात करते हुए नजर आते हैं। सबकी बात एक ही है, अंदाज मुख्तलिफ है। सूरतुल फातिहा, जिसके बारे में अहादीस भी बहुत सारी हैं, नमाज में बार बार इसको पढ़ा जाता है, और किसी खास वजह से इसको नमाज में मुकाम हासिल हुआ, नमाज में इसको इंक्लूड किया गया। ये जो नमाज का सिलेबस है, इसके अंदर ये चीज़, ये जो कंटेंट था, अल्लाह का जो कंटेंट है, अल्लाह इज द डिवाइन कंटेंट क्रिएटर, जिसका कंटेंट ज़मानो मकान से मावरा है, उसके ऊपर ज़मानों के असरात नहीं होते। वो कंटेंट कभी पुराना नहीं होता, उसको फना नहीं है, उसकी कोई एक्सपायरी डेट नहीं है। ये अल्लाह ताला के कंटेंट की सबसे बड़ी खूबी है। सूरतुल फातिहा, कल के सेशन में मैंने आपको बता दिया था कि ये जो कुरान पाक है, इसकी पहली 7 आयतें जिनको सूरतुल फातिहा कहा जाता है, फातिहा कुंजी की, बड़े खूबसूरत नाम है इसके। आप तफसीर इब्ने कसीर पढ़ें या इसके बारे में अहादीस पढ़ें तो सूरतुल फातिहा की इतनी ज़बरदस्त मानवियत है, मीनिंग्स हैं कि इंसान हैरान हो जाता है। सिर्फ ये जो 7 आयात हैं, ये 7 फेजेस हैं। ये ग्रेजुअल इंसान के शऊर की तरक्की का पूरा निसाब है। ये ख़जाने की चाबियां हैं। ख़जाना आगे है इस पूरे कुरान पाक में। ये जो आपके 30 सिपारे हैं, इस पे ख़जाना है, और उस ख़जाने को इस मैप के साथ, ये जो फातिहा है, फातिहा का मतलब लफ्ज़ी तौर पर खोलने वाली, जैसे आप फतह करते हैं किसी चीज़ को, फतह, एक तो लफ्ज़ वो फतह विक्ट्री कहना, अगर आप उस तरह भी लाड में समझना चाहें तो बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। तो फातिहा जो ओपनिंग एंड है, जिससे किसी चीज़ को आप ओपन करते हैं, एक्सप्लोर करते हैं। तो ये जो 7 आयात हैं, इनकी बड़ी फजीलत आई है। अब मैंने जिस कदर कुरान पाक का मुताला किया तर्जमा और तशरीह के साथ, मुझे नज़र आता है कि कुरान पाक के सारे सिपारों के अंदर, सारी सूरतों के अंदर इन्हीं 7 आयात की तकरार है। और ये जो आज हमारा मौजू है, शऊर और अलूही साइंस। साइंस क्या चीज़ है? इल्म की एक शाख है जिसमें हम मुशाहिदे से आगे बढ़ते हैं, तजुर्बा करते हैं और एक थ्योरी बना लेते हैं। थ्योरी का मैंने आपको कई दफ़ा बताया है, ये आपके सेट ऑफ प्रिंसिपल्स होते हैं। आपने सुना होगा ये
ایوولوشن کی تھیری ہے جی ڈارون کی، یہ جناب نیوٹن کی تھیری ہے گریویٹیشنل فورس کے حوالے سے، یہ جناب ریلیٹیوٹی کی تھیری ہے آئنسٹائن کی، یہ فلاں صاحب کی یہ تھیری ہے۔ تو دراصل سائنس کے اندر جب انسان تجربہ، مشاہدہ، ایویڈنس کے ساتھ اپنے کلیم کو پروف کر لیتا ہے، جو دعویٰ تھا اس کا، اس کے ساتھ اس نے فیکٹس اکٹھے کیے، اس کے لیے ساؤنڈ ویلڈ آرگومنٹس اس نے بنا لیے، اور پھر اس نے اس کو مختلف جگہ پہ آزمایا۔ ہر مکتبہ فکر کے بندے نے اس تھیری کو اپلائی کیا، میتھمیٹیشنز نے بھی کیا، فزکس والوں نے کیا، بایولوجی والوں نے، اور سب نے کہا کہ یہ تھیری جو ہے نا یہ اپلیکیبل ہے، اس وقت تک جب تک اس کے مقابلے میں کوئی دوسری تھیری جو ہے وہ نہیں آ جاتی۔ تو قرآن کے اندر جو تھیریز بیان کی گئی ہیں، قرآن کے اندر صرف ایک تھیری نہیں ہے، قرآن کے اندر ان گنت، یعنی ایک یہ جسم جو ہمارے سامنے موجود ہے، اگر آپ کبھی غور کریں، میرا پسندیدہ موضوع ہے، اب سائنس ہمیں یہ بتاتی ہے، سائنس جو کھولتی ہے چیزوں کو، سائنس کا لفظی مطلب یہی ہوا نا کہ آپ اس کی تحقیق پہ جاتے ہیں اور اس کو کھول کے بیان کرتے ہیں، آپ پروف کے ساتھ بات کرتے ہیں۔ اس جسم کے بارے میں سائنسدان یہ کہہ چکے ہیں جو ڈی این اے پہ کام کر رہے ہیں، جینومز کے اوپر، جینیٹک انجینئرنگ کے اوپر، کہ اس کے خلیوں کے اندر چھوٹے چھوٹے روبوٹس ہیں، یعنی ہر خلیہ جو ہے وہ خلیہ ایک روبوٹ ہے، گویا کھربوں سیلز ہیں، کھربوں، اربوں بھی نہیں، کھربوں سیلز ہیں، اور کھربوں روبوٹس چھوٹے چھوٹے مل کے یہ ایک روبوٹ بنتا ہے جس کو انسان کہا جاتا ہے۔ آپ سمجھ آ رہی؟ جو میرا تھیسس بھی یہ رہتا ہے ہمیشہ کہ میں اس کائنات کا مجموعہ ہوں اور میں ہی اس کائنات میں پھیلا ہوا ہوں۔ یہ بات اپنے پلے سے باندھ لیں، اگر سمجھ نہیں بھی آ رہی تو اس پر ریسرچ کریں گے، آپ مزید سمجھ جائیں گے۔ میرے اندر ساری کائنات سمائی ہوئی ہے اور میں ہی کائنات میں پھیلا ہوا ہوں۔ جب آپ اس پہ غور کریں گے تو آپ کو بہت سارے آپ کے اشکالات جو ہیں وہ دور ہونا شروع ہو جائیں۔ سائنس بھی اس طرف آ رہی ہے آہستہ آہستہ، وہ کھول رہی ہے انسان کو، غور و فکر کر رہی ہے اور وہ سمجھتی جا رہی ہے۔ چونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ شعور معلومات سے علم کی طرف بڑھتا ہے، علم سے پھر وزڈم کی طرف آتا ہے، حکمت کی طرف۔ تو ابھی ہماری سٹیج جو ہے وہ معلومات والی سٹیج ہے۔ ہمارا شعور پہلے جانتا ہے کسی چیز کو، جانتا ہے، پہچانتا ہے، پھر جا کے کہیں اس کو مانتا ہے۔ تو سورۃ الفاتحہ کے اندر جو تھیریز بیان کی گئی ہیں وہ قرآن پاک کے اندر جو کھربوں تھیریز ہیں ان کو کھولتی ہے سورۃ فاتحہ، اور یہ ساری تھیریز مل کر ایک بڑی تھیری میں ڈھل جاتی ہیں۔ دیٹ تھیری از کالڈ لا الہ الا اللہ، جو ہم کل بھی بات کر رہے تھے۔ پوری کائنات کے اندر جس کو کن کہا جاتا ہے، جو ہم اس سے پہلے بھی کچھ سیشنز میں بات کر چکے ہیں کہ پوری کائنات میں ایک ہی کوڈ ہے۔ اب وہ کوڈ میرے جسم میں کسی اور طریقے سے ایگزیکیوٹ ہوتا نظر آتا ہے، پہاڑ کے جسم میں کسی اور طریقے سے، چڑیا کے جسم میں کسی اور طریقے سے، تتلی کس طریقے سے بنتی ہے اس کا کوڈ ڈیفرنٹ ہو جاتا ہے۔ کوئی چیز زہر کے ساتھ دنیا میں آتی ہے، کوئی زہر کا تریاک بن کر دنیا میں آتی ہے۔ تو چیز پیچھے ایک ہی ہے، ایک ہی چیز ہے، یعنی آپ کھانے والی چیز کچھ اور کھا رہے ہو لیکن آپ کا ذائقہ کچھ اور بن رہا ہے۔ شہد کی مکھی اس سے شہد بنا لیتی ہے، میٹھا شہد بنا لیتی ہے۔ بعض کا کچھ چیزیں کھا کے کسی چیز سے گوبر بنتا چلا جاتا ہے، گوبر کی الگ فیکٹری ہے، اسی سے دودھ بھی بن رہا ہے، وہ الگ فیکٹری ہے۔ تو مختلف سیٹ آف پرنسپلز ہیں، تھیریز ہیں جو ہمیں اس قرآن پاک کے اندر ملتے ہیں۔ آج میں آپ کے سامنے یہ جو شعور کی تعریفیں ہیں اور یہ جو سائنس ہے جس کے لیے میں بہت بڑا اس کا بلیور ہوں کہ دنیا کی سائنس کے بھیجے میں جب کوئی بات اتر جاتی ہے تو وہ مان لیتی ہے۔ یہ سائنس کا سب سے خوبصورت پہلو مجھے نظر آتا ہے۔ سائنس میں تعصب نہیں ہوتا، سائنس کے اندر تنگ نظری نہیں ہے۔ سائنس جب اپنے تجربے کی پیک پہ جا کے تھیری کے مقابلے میں دوسری تھیری کو کھڑی کر لیتی ہے تو پہلی تھیری کو ٹرانسفارم کر لیتی ہے۔ وہ یہ نہیں مذاق اڑاتی کہ جی نیوٹن نے غلط کہا تھا، نیوٹن کا جو پرنسپلز تھا وہ نیپچون تک تو ٹھیک تھا لیکن اس سے آگے وہ غلط ہو جاتا ہے۔ سائنس یہ نہیں کہتی۔ سائنس جو ہے وہ سمجھتی ہے، چونکہ دو تین سچویشنز ہو سکتی ہیں نا، یوں سمجھ لیں پھر آپ کے لیے آسانی ہوگی۔ ایک ہے سچ، ایبسولوٹ ریالٹی، ایبسولوٹ ٹروتھ ہے جس کو پہلے سائنس نہیں مانتی تھی۔ اب سائنس کہتی ہے کہ نو دیر از
सम हिडन लिंक, कुछ ऐसा जरूर है जो सबके लिए कॉमन है। दैट इज एब्सोल्यूट ट्रूथ। अब उस सच को मुझ तक पहुंचते हुए कई लेयर्स में से गुजरना पड़ता है। तो मेरा सच मेरे नजदीक अगर बरहक है, तो मैं अगर ये समझूं कि आफाक का सच सच नहीं है, मेरा सच ही सच है, या आफाक ये समझे कि जो सच मेरे पास है वही सच है और आपका जो सच है सर वो सच नहीं है, तो ये वो चीज़ है जो साइंस का रवैया नहीं है। ये बाइसिस की पैदावार होता है कि मैं ये समझ लूं कि जो मैंने कह दिया या फरमा दिया वो पत्थर पे लकीर है, बाकी सारी दुनिया जो है वो गलत है। ऐसा नहीं है। साइंस, ज़मीनी साइंस हो उसका भी रवैया ये नहीं है, और अलूही साइंस जिसको मैं कहता हूँ, डिवाइन साइंस, जो डिविनिटी को डिस्कस करती है, आला शऊर को डिस्कस करती है, उसका भी ये रवैया नहीं है। दोनों साइंसेस के अंदर बुरहान है, लॉजिक है, क्लेम को प्रूव करने के लिए दोनों के अंदर एविडेंस की जरूरत है। एक एविडेंस है जो जमीनी सतह पे होती है, जिसे हम परसीव कर लेते हैं, जमीन की सतह का शऊर जो है, वो लेयर जो जिस्म की सतह पे हमारे सामने आश्कार हो जाती है। एक लेयर वो है जो हमसे हायर लेवल पे है और अभी हम उस तक नहीं पहुंचे, वो ये लेयर है हमारे बिलीफ के मुताबिक। उसकी वजह यह है कि आज तक साइंस की थीरीज तो बदलती रही हैं। हर नए दौर में किसी नए साइंटिफिक डेवलपमेंट ने अपने ही किसी बेटी भाई को जो साइंसदान था उसकी थ्योरी को या बढ़ा दिया या कम कर दिया। लेकिन ये कुरान एक ऐसी सेट ऑफ प्रिंसिपल्स की थ्योरी बताता है हमें, जिसको आज तक जब हम बात कर रहे हैं दुनिया का कोई साइंसदान इसका मुतबादल पेश नहीं कर सका। यानी साइंस हर दौर में जब कोई नई थ्योरी बनाती है, नए सेट ऑफ प्रिंसिपल्स के करीब पहुंचती है, तो वो कुरान पहले से कुरान की किसी लेयर में मौजूद होते हैं। ये तो हमारा सिर्फ बिलीफ नहीं है, डॉगमा या अकीदा नहीं है। अकीदा अकद के साथ होता है कि हम ये नहीं कि सिर्फ इसके साथ इस वजह से जुड़े हुए हैं कि हम पैदाइशी मुसलमान हैं। अल्लाह का ये चैलेंज है कि तुम पूरी कायनात के अंदर कोशिश कर देखो, कोई इस तरह का थ्योरी बना के दिखा दो मुझे, तुम इसको कभी गलत साबित कर ही नहीं सकते। तो दुनिया की साइंस अगर 200 साल जिए या 2 खरब साल भी जीती रहे, तो साइंस को सलाम इसलिए मैं करता हूं कि उनके अंदर तासुब नहीं है। साइंस जब किसी थ्योरी को मान लेती है तो इकरार करती है कि हाँ ये सच है, और कुरान में वो सच पहले से मुस्कुरा रहा होता है। ये बुनियादी चीजें थी। अब हम आ जाते हैं सूरह फातिहा की तरफ। मैं क्यों कहता हूं कि पूरे कुरान पाक को खोला जाए, पूरे कुरान पाक को खोला जाए तो वो सूरतुल फातिहा का ही वसतों का निसाब है, और अगर पूरे कुरान पाक को बंद किया जाए, उसका निचोड़ निकाला जाए, उसका जोहर या एसेंस निकाला जाए, तो वो सूरतुल फातिहा के अंदर आ जाता है। अब जितनी मैंने आपके साथ थीरीज डिस्कस की शऊर के हवाले से, कॉन्शियसनेस क्या है, अनकॉन्शियसनेस क्या होती है, और दरमियान में सब कॉन्शियस जो है वो क्या होता है, या प्री कॉन्शियस क्या है, ये जितनी भी किताबें मैंने पढ़ी हैं न्यूरो साइंस के हवाले से, न्यूरो फिजियोलॉजिस्ट जो होते हैं, जो साइकेट्रिस्ट हैं, माहिर नफ्सियात, वो जितनी बातें कर रहे हैं वो सारी मुझे आज के दिन तक मुझे सूरत फातिहा में नजर आती हैं। मसलन कुरान पाक के अंदर जो सबसे पहली सूरत फातिहा है, उसका पहला लफ्ज है अलहम्द। इसमें हमने पहले भी बात की थी, आज हम उसको मुख्तसर करेंगे ताकि हम आगे बढ़ सकें। अलहम्द, फिर आगे है अल्लाह, रब और आलमीन, ये 4 लफ्ज हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये 4 कीवर्ड्स जो हैं यही कुरान पाक में आपको खुलते हुए नजर आएंगे। जिन इंसानों ने कुरान पाक का तर्जुमा पढ़ा हुआ है वो इस बात की गवाही अभी दे देंगे कि सर ऐसा ही है। आपको कुरान में जगह जगह ऐसी आयात मिलेंगी जिससे बेसाख्ता आपके अंदर से अलहम्द शुरू हो जाएगा। अलहम्द, आप अल्लाह की तारीफ करना शुरू हो देंगे। जो इससे पहले सेशन में हमने इस लफ्ज़ को खोला था कि जब तक आपको इरफान नहीं होगा, मारिफत नहीं होगी, तारीफ नहीं होगी, जान पहचान नहीं होगी, तो आप आगे नहीं बढ़ सकते। और तारीफ किसकी होगी? उस अल्लाह की जो रब है, मेरा, आपका, हम सब का, आलम तन्हाई का, आलम महफिल का, हर किस्म के आलम का, रब्बुल आलमीन। वो हमारी नफ्सियात के आलम हो, जज्बात के आलम हो,
عقل کے عالم ہوں، استدلال کے عالم ہوں، روحانیت کے علوم ہوں یا عالم ہوں، کسی بھی قسم کے عالمین ہوں، زمین پہ، زمین کی سطح کے اندر، پہاڑوں میں، جانوروں میں، پرندوں میں، ٹائم اینڈ سپیس وہ جانوروں کا ہو یا ٹائم اینڈ سپیس قدسی نفوس کا ہو، عرش تک جتنے بھی عالمین ہیں ان سب کو نہ صرف پیدا کیا بلکہ ان کو پال پوس بھی رہا ہے۔ رب کا مطلب یہ ہوتا ہے ربوبیت، وہ ان کی ٹیک کیئر کرتا ہے، ان کی نگہداشت کرتا ہے، ان کو ان کی منطقی تکمیل تک پہنچانے کے تمام انتظام و انصرام کرتا ہے، اسباب مہیا کرتا ہے۔ یہ ہو گیا پہلا بنیادی سبق۔ اب جنہوں نے قرآن پاک کا مطالعہ کر رکھا ہے وہ آنکھیں بند کر کے سوچیں، سورۃ البقرہ سے لے کے سورۃ الناس تک یہ پہلی آیت آپ کو کھلتی ہوئی نظر آئے گی۔ قرآن پاک کے اندر مختلف عالمین کا ذکر ہے، اور ان عالمین کا ذکر کرتے ہوئے بتایا گیا کہ یہ اس رب کے پیدا کرتا ہے، وہ رب جو وحدہ لا شریک ہے، وہ ایک ہی ہے۔ اب سائنس بھی کہہ رہی ہے، سائنس بھی اس وننس کی طرف آ گئی ہے۔ پہلے سائنس نہیں مانتی تھی، اب سائنس مان چکی ہے کہ نہیں، کائنات کی ہر مخلوق کے اندر ایک کامن لنک ضرور ہے، اور وہ کامن لنک اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ اللہ ایک ہے۔ ابھی تک انہوں نے لفظ اللہ نہیں بولا، چونکہ یہ ہم مسلمان ہیں لہٰذا ہم اس کو اللہ کے لفظ کے ساتھ دیکھتے ہیں۔ سائنس اس کو پاور یا ہائر کانشس کہہ رہی ہے، ون ہائر کانشس، ون ڈیوائن لنک۔ سائنس ابھی تک مذہبی اصطلاحات، چونکہ مذہب کی اپنی اصطلاحات ہوتی ہیں، سائنس کی اپنی اصطلاحات ہوتی ہیں، دراصل بات دونوں طرف ایک ہی ہو رہی ہوتی ہے، لیکن سائنسدان اس بات کو کسی اور انداز میں بیان کرتا ہے، جس انداز میں کوئی مذہب پسند جو ہے اس کو بیان کرتا ہے۔ تو الحمدللہ رب العالمین قرآن پاک میں ہمیں کھلتا ہوا نظر آتا ہے۔ آگے ہے الرحمن الرحیم۔ پورے قرآن پاک کو میں نے، چونکہ بارہا مجھے توفیق ملی ہوئی ہے بچپن سے اب تک، تو مجھے پتہ ہے قرآن پاک کی کتنی آیات، کس قدر آیات ہیں جو رحمان اور رحیم کو ڈسکس کرتی ہیں۔ یہ صرف عام رحم کرنے والا جذبہ ہی نہیں ہے، رحمان اور رحیم اس میں شفقت بھی ہے، محبت بھی ہے، اس میں بڑی وسعت ہے۔ تو پورے قرآن پاک کے اندر جگہ جگہ ہمیں ایک ہوپ نظر آتی ہے، ایک امید کا پہلو نظر آتا ہے، اور ان کے سرے جا کے جوڑتے ہیں اس ڈیوائن سائنس کے ساتھ جس کی چابیاں ہیں رحمان اور رحیم کے ساتھ، تاکہ کسی دنیا دار کے ڈرانے سے آپ ڈر نہ جائیں، چونکہ اللہ رحمان اور رحیم ہے، اور پہلے ہم بات کر چکے کہ رب ہے۔ تو قرآن پاک میں رحمان اور رحیم بھی ہمیں پھیلا ہوا نظر آتا ہے۔ اس چابی سے ہم بڑے راز کھول سکتے ہیں۔ پھر ہمارے پاس ہے مالک یوم الدین، یہ بڑی خوبصورت چابی ہے، اس میں بھی تین چیزوں کا ذکر ہے، تین کی ورڈز ہیں۔ ایک ہے مالک، مالک جس کی کوئی ملک ہوتا ہے۔ جتنی چیزیں ہم اس سے پہلے بیان کر چکے ہیں، جتنے عالم ہیں، جتنے عالم ہیں اور جتنے طاقتور ہیں اس زمین کے اوپر، جو طاقت کے چھپے ہوئے خزانے ہیں، وہ سارے کی ساری زمین، آسمان، سمندر، طوطے، چڑیاں، انسان، جنات، حیوانات، یہ سب کس کی ملک ہیں؟ یہ اللہ کی ملک ہے، چونکہ وہ مالک ہے۔ اب وہ ایک تو رب ہے، پالتا بھی ہے اپنی مخلوق کو، اپنی ملک کو، یہ جتنی بھی اس کی املاک ہیں، پلس ایک لفظ ہے آگے یوم، کوئی دن ہوگا، کوئی گھڑی ہوگی، کوئی پہر ہوگا جس کو یوم الدین کہا گیا، مالک یوم الدین، قیامت کے دن۔ عرف عام میں ہم اس کو سمجھتے ہیں قیامت کے دن کا مالک، یعنی اس میں کبھی کبھی اس پہ تھوڑا ہٹ کے بھی سوچتا ہوں، وہ پھر اس پہ کبھی بات کریں گے۔ مالک یوم الدین، یہ جو دین ہے یہ بڑا غور طلب ہے، دین کے دن کا مالک، دین کے دن کا مالک، کہ جب انسان، میں اس کو ایک اشارہ کر دیتا ہوں نوجوانوں کی دلچسپی کے لیے۔ ایک تو یہ نا اردو میں ترجمہ کر لیا ہم نے اور ہم نے کبھی غور نہیں کیا، چونکہ عربی زبان کے بارے میں سمجھیے کہ عربی زبان ہے بہت وسیع زبان، ایک لفظ کے بعض کا 70، 80، 100، 150، 200 معنی بھی ہیں۔ تو بہت سارے ترجمہ کرنے والوں نے اس وجہ سے بھی اس کے اندر ہمیں اختلاف نظر آتا ہے کہ کسی نے اس لفظ کو ترجمہ کوئی اور لے لیا، کسی نے کوئی اور لے لیا۔ جیسے شیر ہے، شیر کے لیے 100-150 لفظ آپ کو مل جائیں گے، شیر کی بیٹھنے کی کیفیت پہ اور نام ہے، کھڑے ہونے کی کیفیت پہ اور نام ہے، چلتے ہوئے شیر کا نام بدل جاتا ہے، دھاڑتے ہوئے شیر یا شکار والے شیر کا نام بدلی ہو جائے گا۔
बेसिकली वो उनके फीचर्स हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, और उसके मुताबिक एक टर्म मौजूद है। अरबी चूंकि वसी ज़बान है, तो क़यामत के दिन का मालिक है, दीन के दिन का मालिक है। दीन दरअसल होता है थीरी। अब आपको समझ आ जाएगी मैं मुस्कुरा क्यों रहा हूं। सेट ऑफ प्रिंसिपल्स, कि जिस दिन अल्लाह ताला एक और जगह पे कुरान पाक में है कि ये जो यहूदी हैं ये ईसाइयों को बुरा भला कहते रहते हैं, ईसाई जो है वो यहूदियों को बुरा भला कहते हैं, तीसरा ग्रोह है वो इन दोनों को बुरा भला कहता रहता है। तो कुरान ने कहा कि तुम सबको मैं क़यामत के दिन बता दूंगा जिन बातों पे तुम इख्तलाफ करते थे। गोया दीन के दिन का मालिक जो है वो उस दिन हमें बता देगा जिन बातों में हम इख्तलाफ करते थे। इख्तलाफ किस बात पे होता है? शऊर की सतह पे। मेरा शऊर मुख्तलिफ है, आपका शऊर मुख्तलिफ है, आफाक का मुख्तलिफ है, मदिया का मुख्तलिफ है, गुलाम मुस्तफ़ा का अपना शऊर होगा। सतहें होती हैं, लेयर्स होती हैं, हम किस तजुर्बे से गुजरे, हमारे इल्म की सतह कहाँ तक गई, हमारा तफक्कुर कहाँ तक गया। एक सादा सी मिसाल मैं आपको दे देता हूँ। फिलासफर्स ये कहते हैं, और हदीस रसूल भी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि हर बच्चा दीन फितरत पर पैदा होता है, फिर उसके माँ बाप उसका दीन जो है वो वज़ा करते हैं, उसकी थीरीज बनाते चले जाते हैं। वो दीन फितरत की थीरी पर पैदा तो हुआ, लेकिन इससे पहले कि वो अपने दीन फितरत की इन थीरीज को दुनिया में शऊरी सतह पर देख लेता, एक चीज पहले मौजूद थी, वतीयत करता थी। पैदाइश का बुनियादी नुक्ता उस थीरी के साथ था जिसको थीरी ऑफ नेचर कहा जाता है, दीन फितरत, फितरत का दीन, जो हम एक सेशन में डिस्कस कर चुके हैं कि अल्लाह ताला ने अपनी फितरत पर पैदा किया, इंसान को अपनी फितरत पर पैदा किया, फतरन्नास अलैहा। और ये जो सेट ऑफ प्रिंसिपल्स हैं, ये जो थीरी है, इस थीरी के ऊपर जो माहौल की थीरीज होती हैं वो असरअंदाज होना शुरू हो जाती है। और वो जो थीरी इननेट बिहेवियर था, नेचुरल, जो पैदाइशी था, मैं आपको अभी साइंटिफिक रीजन भी देता हूं कि वो कैसे हमें पता चलता है कि वो मौजूद था। वो छुप जाता है, दब जाता है। और यही गेम है तमाम इंसानों के लिए कि तालीम का माहौल ऐसा बनाया जाए बच्चों के आने से पहले कि उन्हें अपने फितरत की थीरी को एग्जीक्यूट करने में आसानी हो। जहां पे जबर होता है माशरे में, या माहौल के अंदर जहालत होती है, तंग नजरी होती है, या पहले से कुछ सेट प्रिंसिपल्स चल रहे होते हैं टैबूस की सूरत में, वो इंसान से उसकी फितरत की बेसाख्तगी छीन लेते हैं। इसमें मैंने इशारा कर दिया, आप इसको नोट जब करेंगे तो बाद में आप इसके ऊपर अपनी जिंदगी में रिसर्च करेंगे कि मैंने क्या कहा था। अब आ जाए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ। ईसा अलैहिस्सलाम भी तो बच्चे हैं ना, पंगूड़े में थे अभी। और लोगों ने पूछा, जब वालदा पे इल्जाम लगने शुरू हुए बीबी मरियम सलाम अलैहा के ऊपर, बोहतान कहाँ से ले आई हो बच्चा, तो क्या कहा था हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने? कुरान टेल्स अस, ये जो डिवाइन साइंस का मैन्यूस्क्रिप्ट है, ये हमें बताता है कि वो छोटा सा बच्चा है, दीन फितरत पर वो भी पैदा हुए हैं। वो चूंकि पैगंबराना शऊर जो होता है, वो पैगंबराना शऊर पैदाइश की उस सतह पर भी पैगंबराना शऊर होता है, ये समझ लें आप। इसलिए पैगंबराना शऊर को बड़ी फजीलत हासिल है। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं अल्लाह का रसूल हूं, किताब देकर भेजा गया हूं। बज़ाहिर किताब उनके हाथ में नहीं है, फिजिकल शेप में किताब उनके हाथ में नहीं है। ये जैसे हमारे पास है ये किताब, ये भी उनके पास नहीं है। और वो अपनी माँ का साथ देते हैं, खबरदार मेरी माँ के बारे में कोई बात ना करो, ये पाक दामन बीबी है। इसकी बड़ी वजाहतें आई हैं किताबों में। गोया वो जो दीन फितरत पर ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे, उस दीन फितरत के निसाब के मुताबिक वो पैगंबराना शऊर वाले थे। गोया तमाम पैगंबर, चूंकि कुरान पाक में एक आयत है कि अल्लाह के मोमिन बंदे अल्लाह के पैगंबरों में कोई फर्क नहीं करते, ये हमारे लिए बिलीफ है। हमारी नजर में सारे पैगंबर जो हैं वो बराबर हैं, वो अल्लाह की तरफ से आए हुए मैसेंजर हैं जो पैगाम लेकर आते हैं। अब इसीलिए कहा जाता है कि ये चूंकि वाहबी मलका है, गॉड गिफ्टेड जिसको कहा जाता है, कसबी नहीं है, यानी आप मेहनत से शऊर की उस मंजिल पे फायज नहीं हो सकते जहां आपको पैगंबरी मिल जाए। ये याद रखिएगा, पैगंबरी मेहनत से हासिल होने वाला मलका नहीं है। ये अल्लाह ताला का अपना एक फैसला होता है कि वो किस
ज़ी रूह को दुनिया में किस मकसद के लिए भेजता है। जैसे पैगंबर की सतह से नीचे का जो शऊर होता है, उसके भी बड़े वाइबादिल्लज़ीन अस्तफ़ा, बंदों को चुन लेता है अल्लाह। उसने अपने इस कारगाए निज़ाम हस्ती के अंदर, ये जितना भी निज़ाम हस्ती है, उसने अपना काम चलाना है, और उस निज़ाम को मेंटेन करने के लिए उसने एक पूरा मैकेनिज्म बनाया हुआ है, जिसपे हम कभी बात करेंगे कुदसी नफूस से लेकर ये नीचे। एक दफ़ा मैंने इशारा भी किया था कि इस पे लोगों ने समझने की कोशिश की तो वो होश कुतुब अब्दाल कलंदर वो वाली कहानियां शुरू हो गई इसके अंदर। कुरान का फलसफा इसमें डिफरेंट है, लेकिन चूंकि बंदों ने सोचा तफक्कुर किया, लिहाजा उनके अंदर वो शऊर की सतह आना शुरू हुई। तो पैगंबराना शऊर मेहनत से अचीव नहीं हो सकता। वो हायर कॉन्शियस वो है जिसको अल्लाह ताला ने पहले से तय कर दिया है। लिहाजा ये इस बात की बहरहाल अलामत जरूर है कि पैगंबराना शऊर आते साथ बोल सकता है, अगरचे जिस्म छोटा है। जिस्म छोटा है, जिस्म की सतह पे इननेट बिहेवियर डिफरेंट होना चाहिए बच्चे का, लेकिन उसको गोयाई दे देता है। अगर अल्लाह चाहे तो वो पैगंबर को बचपन में ही बुलवा लेता है। ये अल्लाह का हायर कॉन्शियस जो है वो हमें नजर आता है। मैंने आपको बताया हमारे लिए सबके लिए टाइम एंड स्पेस डिफरेंट है, लेकिन हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम के लिए टाइम एंड स्पेस डिफरेंट हो जाता है। असहाबे काफ के लिए आज तक साइंस के पास कोई क्लू नहीं है कि ये टाइम एंड स्पेस हमारी जमीन के अंदर एक गार थी, उस गार में टाइम एंड स्पेस डिफरेंट हो जाता है। फिर और बहुत सारे दीगर वाकयात हमें नजर आते हैं जिसमें टाइम एंड स्पेस, शब मिराज पे टाइम एंड स्पेस बड़ा जबरदस्त हो जाता है। तो आज के जदीद दौर की जो साइंस है उसमें क्वांटम फिजिक्स को बड़ी अहमियत हासिल है। आपको याद होगा पिछले साल मैंने शब मिराज पे क्वांटम फिजिक्स के हवाले से मिराज को रिलेट करके हमने देखने की कोशिश की थी। यानी पहले साइंस का शऊर जो है वो एटम तक पहुंचा था, फिर जब क्वांटम फिजिक्स आई, या जिसको क्वांटम फिजिक्स कहा गया, वो बेसिकली इस शऊरी सतह से मजीद आगे बढ़ने का नाम था। अब आप एटम के भी अंदर घुस जाएं और पार्टिकल्स की बात करना शुरू कर दें, और पार्टिकल्स के दरमियान जो सोर्स ऑफ एनर्जी है, जो एनर्जी कार फरमा है, उसको तस्खीर करने का नाम, उसको स्टडी करने का नाम था क्वांटम फिजिक्स। यूं समझ लीजिए, गोया साइंस जो पहले मोलेकुलस लेवल पे थी, फिर एटम के लेवल पे आई, फिर उससे आगे वो पार्टिकल्स पे चली गई, जिसके बाद से ये सारे हमारे सामने एटॉमिक पावर जो है वो नजर आती है, जिसको अल्लामा इकबाल ने जर्रे का जिगर चीर वाली कैफियत भी थी कि जर्रे का जिगर चीर के उसके अंदर से तवानाई जो है वो आप निकालते हैं। गोया अगर इंसान चाहे तो बिल्कुल हुवल अव्वल वल आखिर, दोनों तरफ वही है। लेकिन अगर आप किसी जर्रे में उतर जाएं और किसी जर्रे के अंदर से होकर निकल जाएं तो आपको वही नजर आएगा, या आप उसी जर्रे के फैलाव को कायनात में फैला हुआ देख लें। चूंकि जो कोड जर्रे में है ना, वही कोड है पूरी कायनात के जर्रे में। हमारी नजर में कायनात वसी है, चूंकि हम उसको जिस जगह से देखते हैं वहां से उसका फैलाव इस तरह नजर आता है। लेकिन अगर आप कभी किसी ऐसी जगह पे चले जाएं जहां पे कायनात एक छोटा सा जर्रा, आलम मौजूदात, कॉस्मॉस, मुख्तलिफ गैलेक्सीज हैं, जब आप जमीन से बाहर निकलते हैं इस कुर्रा से, अभी मैं यहाँ पे हूँ इस्लामाबाद में, आप अपने अपने एरियाज में, कितना फैला हुआ नजर आता है। तो सेट ऑफ प्रिंसिपल्स हैं कुछ इसके बारे में। लेकिन अगर हम जमीन से दूर चले जाएं तो जमीन भी ऐसे ही नजर आएगी जैसे हमें ऊपर आसमान पे तारे नजर आते हैं। इसी तरह का छोटा सा कोई ये प्लेनेट है। दूर से जब हम देखेंगे, जिसके लिए उस्ताद मोहतरम वासिफ बासफा फरमाया करते थे कि किसी शय को छोटा या हकीर समझने के लिए जरूरी है कि उसे या दूर से देखा जाए या गुरूर से देखा जाए। तो या आप दूर से देखें या गुरूर से देखें तो चीज छोटी हो जाती है, अगरचे वो छोटी नहीं होती, लेकिन आप जहां से उसको देखते हैं, योर पॉइंट ऑफ व्यू विल डिटरमिन कि चीज क्या है। ये थी कुछ यानी बुनियादी चीजें थी जो मैं चाहता था कि आपको शऊर के ज़िमन में पता होना चाहिए, ताकि आप चीजों को बेहतर अंदाज में परसीव कर सकें। क्योंकि इदराक करना, किसी चीज का विजदान होना और किसी चीज की तरफ रुझान का पैदा हो जाना, ये तीनों चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है। किसी चीज का दरक हो जाना, परसीव करना, इदराक या दरक, मुद्रिका जो कुव्वत होती है, और कोई एस्थेटिक सेंस, विजदानी मलका जो होता है, या किसी चीज की तरफ आपका रुझान, जिसको ट्रेंड कहा जाता है। तो ये तीनों, इस पे फिर कभी अलग से बात करेंगे। सूरत फातिहा की तरफ वापस आए। सेट ऑफ प्रिंसिपल्स, मालिक यौमुद्दीन, उस दिन
जो एग्जैक्ट थ्योरी ऑफ प्रैक्टिस होगी, सेट ऑफ प्रिंसिपल्स होंगे, डिवाइन कोडिंग जो होगी, वो अल्लाह ताला उस दिन जब सबको बताएंगे कि लोगों आ जाओ अपनी अपनी थ्योरीज के साथ, मुसलमानों तुम भी आ जाओ, ईसाइयों तुम भी आ जाओ, यहूदियों तुम भी आ जाओ, हिंदुओं तुम भी आ जाओ, सिखों तुम भी आ जाओ, तुम सब ने दुनिया के अंदर अपने अपने सेट ऑफ प्रिंसिपल्स के साथ जिंदगी को गुजारने की कोशिश की, आ जाओ। नाउ आई लेट यू नो, मेरे नजदीक मालिक यौमुद्दीन यही है कि उस दिन अल्लाह ताला अपनी थ्योरी को खोल खोल के बता देंगे, इसमें तुमने ये इख्तलाफ किया, तुमने ये किया, तुमने ये किया। और उस दिन ये किताब बोलेगी, ये जो किताब है, जिन बातों पे हम इख्तलाफ करते थे, ये कुरान या इससे पहले उतरी हुई तमाम इल्हामी किताबें, सहीफे, वो दरअसल इससे पहले कि क़यामत का दिन खड़ा हो, मालिक यौमुद्दीन, उससे पहले ये किताब आई है। और हर उम्मत के पास इल्हामी किताब आती थी या सहीफा आता था, ये बताने के लिए कि ये सेट ऑफ प्रिंसिपल्स हैं जो क़यामत के दिन मैं बताऊंगा। तो वाई टू वेट फॉर दैट डे ऑफ जजमेंट, पहला तो सबक इसमें से ये निकाले, जरूरी है कि हम मर जाएं और वहां पे पहुंचे और फिर वो हमें बताएं। तो उसने जो अभी भेज दिया है अपने पैगंबर के जरिए, तो हम इससे पूछ लेना कि हम जिन जिन बातों पे इख्तलाफ करते हैं, हम जिन बातों पे लड़ते हैं, हमने जिन बातों पे दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया है, इख्तलाफात में पड़ गए हैं, हम अपनी जिद और अना के शऊर से हटें। चूंकि मैंने आपको बताया हमने लेयर्स बना ली हैं, और हम अपनी जो इननेट बिहेवियर है, फितरत के करीब होके फितरत के मुसव्वदे को पालें और इससे पूछें कि हम कहाँ पे इख्तलाफ कर रहे हैं। इसलिए इससे आपको दूर रखा जाता है, जो इससे पहले वाले सेशन में हमने बात की थी कि अगर नौजवान इसके करीब आ गए तो उनका इख्तलाफ खत्म हो जाएगा, और अगर वो इख्तलाफ नहीं करेंगे तो उनको रूल करना मुश्किल हो जाएगा, उनको बहकाना, गुमराह करना मुश्किल हो जाएगा। क्योंकि जब आप इख्तलाफ करेंगे तो पता है क्या होता है, बाइसेस पैदा होते हैं। बाइसेस बाइसेस कहाँ पे पैदा होते हैं? जहाँ पे सब्जेक्टिविटी रूल करती है। सब्जेक्टिविटी क्या होती है? जो आपका जाती सच होता है उसको सब्जेक्टिव ट्रूथ कहा जाता है। साइंस सब्जेक्टिव ट्रूथ की बात नहीं करती। यस, किसी भी साइंस के स्टूडेंट से पूछिए या अपने साइंस के साथ से पूछिएगा, साइंस कहते ही उसको है जिसके अंदर सब्जेक्टिव ट्रूथ ना हो, बल्कि वो ऑब्जेक्टिव ट्रूथ की बात कर रहा हो। एक ऐसा ऑब्जेक्टिव ट्रूथ जो इस सतह पे एक थ्योरी बन जाए और उसको फिलहाल दुनिया में कहीं पे चैलेंज ना किया जा सके। हाँ, कल को उसी कबील के दूसरे लोग एक ऑब्जेक्टिव रियलिटी की कोई और लेयर डिस्कवर कर लें तो उसको ऑब्जेक्टिव ट्रूथ कहा जाएगा। वो एब्सोल्यूट नहीं होगा, लेकिन वो उस एब्सोल्यूट ट्रूथ या एब्सोल्यूट रियलिटी या जो अल्टीमेट ऑब्जेक्टिविटी है उसका ही एक शेड होगा, एक लेयर होगी। ये बहुत गौरतलब नुक्ता है स्टूडेंट्स के लिए। हमारी दुनिया में जितने झगड़े हैं वो सारे सब्जेक्टिव रियलिटीज के ऊपर है। सब्जेक्टिव रियलिटी क्या करती है? सब्जेक्टिव रियलिटी हमें परसेप्शन देती है। मैंने एक क्लेम कर दिया और वो क्लेम मेरे नजदीक मेरा एक फैक्ट बन जाता है, और उसके लिए जो मेरा एविडेंस है वो ज्यादा से ज्यादा दिया कि बस मुझे ये लगता है, मुझे ये लगता है। जो झगड़ा चलता रहा फिलासफा के और साइंस के दरमियान, शुरू में ये एक ही चीज थी, लेकिन बाद में झगड़े पैदा हुए। हर जगह पे मसलक बनना शुरू हो जाते हैं। मैंने आपको बताया था, एक ही चीज के तर्जुमे मुख्तलिफ हो जाए, वोकैबुलरी डिफरेंट हो जाए, तो आने वाले वक्तों में उसकी ब्रांचेस बनना शुरू हो जाती हैं। कभी आप दरख्त को देखो ना, इसलिए कायनात के बारे में गौर करने का कहा गया। तना एक ही है, तना एक ही है पीछे से, फिर उसमें से तने भी निकलते हैं, कुछ और शाखें निकलती हैं, फिर वो जो 2G और 3G होती है, यानी जो दूसरी ब्रांच निकलती है, फिर उसमें 3G होती है, तीसरी ब्रांचें, फिर 4G होती है, जो ग्रुपिंग होती है। तो दीन के अंदर भी इस तरीके से शाखें बनती चली जाती हैं। जैसे मिन नफ्स वाहिदा थे हम बनाए गए हैं, हमारा तना ही एक है, फिर उसमें दो बनाए गए, फिर उनमें से शाखें निकली। तो ए बनी आदम, तुम सब एक आदम की औलाद हो, एक आदम की औलाद हो, और फिर तुम कबीलों में बढ़ते चले गए। जुबानें भी अगर हम देखें तो पीछे जाके एक ही तना है, फिर जुबानें आपस में ट्रांसफॉर्म होती गई। कल्चर्स को भी अगर आप पीछे ले जाएं तो एक ही कल्चर है। कोई हर चीज सिमट के पीछे नफ्स वाहिदा ही बनेगी, हर चीज। पहले साइंस नहीं मानती थी,
پہلے کہتے تھے ہمارے بہت سارے باپ ہیں، ہمارے بہت ساری ہسٹری ہیں، ہم مختلف جگہوں سے شروع ہوئے، پہلے یہی کہتے تھے، اور لوگوں نے اس کو مان لیا چونکہ اس وقت آبجیکٹو ریالٹی کا یہی شیڈ سامنے تھا۔ اب لوگ جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہے ایک ہی، اصل ہماری کہیں ایک ہی ہے، باقی سارے پرسیپشن ہے۔ تو یہ کلیئر ہو گیا آپ کا سبجیکٹو ٹروتھ کیا ہوتا ہے، جس کو اردو میں اگر ہم ترجمہ کریں تو موضوعی کہہ سکتے ہیں آپ اس کو، موضوعی سچ، جو میرا موضوعی سچ ہوتا ہے، میری سبجیکٹو ریالٹی ہے، مجھے لگتا ہے یہ سچ ہے، اگرچہ وہ سچ نہ ہو، تو میں اپنے سچ کو سچ سمجھوں اور آپ کے سچ کو غلط سمجھوں، یہ سبجیکٹو ہے۔ آپ اپنے سچ کو سچ سمجھیں اور میرے سچ کو غلط سمجھیں، یہ بھی سبجیکٹو ہے۔ یا آپ کوشش کریں کہ آپ کے سچ کو آپ نے اس لیے نہیں ماننا کہ اس سے آپ کی توہین ہوتی ہے یا آپ کی ڈگنیٹی پہ فرق پڑتا ہے۔ تو ساری دنیا میں جتنے بائسز بنے تھے، جو ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے، کوگنیٹو یا کنفرمیشن یا اینکرنگ کا یا بینڈ ویگن بائس، وہ سارے بائسز سبجیکٹو ریالٹی کی طرف انسان کو لے کے جاتے ہیں۔ دس از ناٹ واٹ اسلام وانٹس، اللہ یہ نہیں چاہتا۔ جو دین فطرت ہے دیٹ از الٹیمیٹ آبجیکٹیوٹی، سائنس ثابت کر چکی ہے کہ اگر کہیں پہ الٹیمیٹ آبجیکٹیوٹی ہے تو دیٹ لائز ود ان نیچر۔ اس لیے انہوں نے اربوں ڈالر انویسٹ کیے ہیں سمندروں کے اندر ریسرچ کرنے پہ، کائنات کے اندر مخلوقات کے پیٹرنز کو وہ دیکھ رہے ہیں، وہ اس چیز پہ غور کر رہے ہیں کہ ہم زیادہ سے زیادہ ان پیٹرنز کو تسخیر کر سکیں تاکہ ہم الٹیمیٹ آبجیکٹو کی طرف جائیں۔ اب ہمارے پاس سہولت کیا ہی ہے، ہمیں یہ سارے پاپڑ نہیں بیلنے پڑے۔ جن لوگوں کا کتاب پہ یقین رہا اور پیغمبروں کی سہولت تھی، انہیں یہ سارے پاپڑ نہیں بیلنے پڑتے، انہیں ان سارے مسائل سے ہٹ کے بغیر پسینہ بہائے ہوئے پہلے سے ایک الٹیمیٹ ریالٹی مل جاتی ہے کتاب کی شکل میں۔ تو اس سے پھر انسانوں کو محروم رکھنے کے لیے مختلف شیڈز اس کے بنائے جاتے رہے، جس کو ہم کہتے ہیں تحریف۔ سائنٹیفک پرنسپلز کے اندر جب تحریف ہو جاتی ہے تو وہ پتہ چل جاتا ہے۔ سائنٹیفک پرنسپلز میں نیوٹن کے لاز میں کوئی تحریف کرے گا تو دور سے پتہ چل جائے گا نا، تو آپ کو اسی وقت پتہ چلے گا کہ ڈیوائن ریالٹی میں کہاں کہاں پہ تحریف ہوئی ہے، جب آپ کو پتہ ہوگا کہ پرنسپلز کیا کیا ہے۔ تو یہ بک آف پرنسپلز ہے، انڈیویجولز کے لیے بھی، قوموں کے لیے بھی، اخلاقی وجود کے لیے بھی پرنسپل ہے، نفسیاتی وجود کے لیے بھی، جذباتی وجود کے لیے بھی، عقلی استدلال بھی اس کے اندر موجود ہے۔ تو جتنا زیادہ نوجوان اس کے ساتھ جڑیں گے اتنی زیادہ شعور کی سطح ان کی بلند تر ہوتی جائے گی۔ یہ مجھے پتا زیادہ بڑی تمہید ہو گئی، لیکن یہ ضروری تھا۔ اٹ واز انیویٹیبل فار یو ٹو کمپریہینڈ جو ہمارا آگے میسج ہوگا یا انڈر لائنگ میسج۔ مالک یوم الدین کلیئر ہو گیا، مجھے پتا آپ کے لیے نئی چیز ہے۔ واپس آ جائیں، اس کے بعد ایک خوبصورت سٹائل شروع ہوتا ہے، ایاک نعبد وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے استعانت طلب کرتے ہیں، مدد مانگتے ہیں۔ اب یہ آیا کریمہ بھی پورے قرآن پاک کے اوپر پھیلا دیں، ایجابی ہے۔ قرآن آپ کو بتائے گا کہ یہ جو تم اقرار کر رہے ہو کہ ہم آپ کی عبادت کرتے ہیں، عبادت کا طریقہ قرآن نے بتا دیا، آخر تک والناس تک پورے قرآن پاک کے اندر عبادت کو کھولا گیا ہے۔ پورے قرآن پاک کے اندر ہمیں استعانت طلب کرنے کا طریقہ سکھایا گیا ہے۔ جسم کی سطح پہ استعانت کیسے ہوگی، جذبات کی استعانت کیا ہوگی، اخلاقی وجود کیسے بہتر ہو سکتا ہے، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَيُزَكِّيهِمْ۔ تو یہ آیت آپ کو پورے قرآن پاک کے اندر کھلتی ہوئی نظر آئے گی۔ آگے آ جائیں گے، زبردست آگے مضمون جو ہے نا وہ بڑا غور طلب ہے۔ آپ کی سائنٹیفک تھیریز جو ہیں وہ آپ کو مزید کھل جائیں گی کچھ۔ اہدنا الصراط المستقیم، یہ 3 لفظ ہیں، ایک خواہش کا اظہار ہو رہا ہے، اہدنا، ہمیں ہدایت دے۔ ہدایت پتہ کیا ہوتا ہے؟ سادہ، بالکل سادہ تعریف اگر کروں نا سائنٹیفک انداز میں تو ٹیوننگ ہوتی ہے۔ ٹیوننگ مس میچ ہو جاتا ہے، آپ کا کوڈ ڈی بگ کرنا پڑتا ہے، آپ کو چینل آپ کا کچھ چھیڑ دیتا ہے اور آپ کو نشریات واضح سنائی نہیں دیتی، کمرے میں بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے، یا جس کو ترتیب کہا جاتا ہے کہ آپ نے کس چیز کو کہاں پہ رکھنا ہے، سیکوینس میں لگا کے رکھنا ہے۔ جیسے کبھی انسپیکشن ہو تو آپ نے دیکھا ہوگا شہر کے شہر صاف ہو جاتے ہیں، گٹروں کے ڈھکنے بدل جاتے ہیں، تو وہ ہے ہدایت۔ اہدنا،
हमें हिदायत दे, हमें ट्यून कर दे। किस चीज की ट्यूनिंग चाहिए इंसान को? किस चीज की इंसान ट्यूनिंग चाहता है? सिरात की, रास्ते के ऊपर। क्योंकि अगर रास्ता होगा, यानी चैनल जो है, आप 101 FM के ऊपर आप कुछ सुनना चाहते हैं और कोई बंदा गलती से उसका बैंड को छेड़ दे और 102 हो जाए, तो आप उसको 101 पे लेके आते हैं। आजकल तो बहुत आसान हो गया। पहले वक्तों में हम बड़ा मुश्किल होता था, रेडियो को हम बड़ा मुश्किल से घुमाते थे, या एंटेना होता था वो बिल्कुल सलाखों वाला, और उसको घुमा घुमा के एक ऊपर होता था, एक नीचे आवाज आती थी, जो दरमियान में था एक टीवी के पास बैठा होता था। आ गई है, नई चीज आई नहीं है। ऊपर वाला कहता था अच्छा अब, उन्होंने कहा अब हाँ थोड़ा थोड़ा आया, थोड़ा और घुमाओ। तो दैट वाज एहदेना, वो हिदायत थी। आप एंटेना सीधे करते हैं जिस्म के, शऊर के, यानी आप शऊरी सतह पे उसके करीब होते जाते हैं। उस रास्ते पर अपने आप को ट्यून करते हैं ताकि आप वो नशरियात सुन सकें जो अल्लाह चाहता है, जो उसकी ब्रॉडकास्टिंग हो रही है। एक ही रास्ता है और उसको कहा गया मुस्तकीम, सिराते मुस्तकीम। अब मुस्तकीम के बारे में उलमाए कराम ने किताबें लिखी हैं, बड़े बड़े लेक्चर हैं इसके ऊपर। आमतौर पर उर्फ आम में कहा जाता है सीधा रास्ता। मुस्तकीम का लफ्ज इस्तिकामत के साथ इसका बड़ा ताल्लुक है, ये याद रखिएगा। इसको नोट कर लें, किसी जगह पे मुझे याद कराइएगा, फिर अलग से इस पे बात करेंगे। एक जुमला मैंने आपको बताया था सूफी बरकत साहब का, अल्लाह करीम उनके दर्जात बुलंद करे, कि इस्तिकामत ही बहुत बड़ी करामत है। तो ये जो मुस्तकीम है, इस्तिकामत, सीधा, जिसके अंदर आपको आपका किसी भी किस्म की डिस्टॉर्शन नहीं आती। अगर सुई जो है ना वो दो चैनल्स के दरमियान होगी, मुज़ब्ज़बीन बैन ज़ालिका, तो कुछ उधर से नशरियात आ रही होंगी, कुछ इधर से आ रही होंगी। कुरान पाक में एक आयत है कि अल्लाह के मोमिन बंदे वो है जो खालिसतन उसके साथ जुड़ जाते हैं। शिर्क भी दरअसल यही होता है कि आप नशरियात को डिस्टॉर्ट कर रहे होते हैं। जब नशरियात डिस्टॉर्ट होती हैं तो समझ नहीं आती असल मैसेज क्या था। तो मुस्तकीम का मतलब है विदाउट एनी डिस्टॉर्शन, कोई फ्लिकर ना कर रहा हो, कोई नॉइज ना आ रहा हो, बिल्कुल एग्जैक्ट जो नशरियात है वो उस चैनल पे आप सुन रहे हो। या क्लियर हो गया? इहदिना सिरातल मुस्तकीम। आगे चलिए। ये मैं इसलिए आपको साइंस के साथ साथ एग्जांपल्स दे रहा हूं ताकि आपको समझ आए कि मैं क्यों कहता हूं। आप पूरे कुरान पाक के अंदर इस आयत को फैला दीजिए। इस चाबी से जब मैंने रास्ता खोला, कुरान पाक के खजानों के अंदर उतरा मैं, चाबी चूंकि समझ में आ गई, अब आपको आज भी समझ आ गई, कुछ नौजवानों को पहले से समझ होगी माशाल्लाह। आप कुरान के अंदर दाखिल हो जाइए इस रमजान मुबारक में और उससे रास्ते की सबील मांगिए। आप ट्यून होना चाहते हैं, जिस्म को, रूह को, जज्बात को ट्यून करना चाहते हैं इस्तिकामत के साथ, बगैर किसी डिस्टॉर्शन के, वो आपको पूरे कुरान पाक में ट्रेनिंग का शेड्यूल दे देगा। ये तरीका है, इससे आप फ्रीक्वेंसी को मैच करते हो, इससे केमिस्ट्री मैच होती है, इससे आपने फार्मूले बनाने हैं, ये आपने अप्लाई करना है। डू दिस डोंट डू दिस, डू दिस डोंट डू दिस, पूरे कुरान के अंदर प्रैक्टिस है आपको। आगे क्या है? एक और इशारा कर दिया, ये तो वो चीज थी जो कुरान के अंदर थ्योरी में मौजूद है, और कुरान के अंदर उतरने के लिए आपको मैंने पहले भी बताया था शर्त है हुदल लिल मुत्तकीन, कि अगर आपको फ्रीक्वेंसी मैच करनी है, हिदायत, तो आपको मुत्तकी होना पड़ेगा। ये लीस्ट क्राइटेरियन है इसका, एलिजिबिलिटी। डरने वाला, आपको डर होना चाहिए, आपके अंदर तकवा हो, परहेजगारी हो, ख्वाहिश हो, मोहब्बत हो, अदब हो। तकवा बहुत मानी, वसीउल मानी लफ्ज है। अब कुरान के अंदर तो इसका मतलब कोई भी शख्स उतरे गोताजन हो तो उसकी फ्रीक्वेंसी मैच कर सकती है अगर वो हिदायत याफ्ता है। लेकिन नहीं, बात यहां खत्म नहीं हुई। इससे आगे बड़ा खूबसूरत, जिसको साइंस साबित करती है। क्योंकि साइंस के अंदर हर नई थ्योरी अपने से मौजूद पहले से किसी थ्योरी की एनहेंसमेंट होती है। साइंस में न्यूटन ने अगर कुछ काम किया है तो उससे पहले, जैसे फिलासफा के अंदर अगर हम देखें तो सबसे बुनियादी हमें नजर आता है सोक्रेटिस, जिसको बाप कहा जाता है। सोक्रेटिस, सुकरात। सुकरात का शागिर्द था प्लेटो, जिसको अफलातून कहा जाता है। प्लेटो का शागिर्द था अरिस्टोटल, जिसको अरस्तु कहा जाता है। तो किसी किसी जगह पे यह भी कहा गया, यानी फिजिकली तो यही तरतीब बनती है, लेकिन
جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا اس سے پہلے ایک سیشن کے اندر کہ میں نے لکھا کہ آئی ایم سوکریٹیز، تو ایک اور صاحب تھے انہوں نے لکھا کہ آئی ایم فادر آف سوکریٹیز، آئی ایم پلیٹو۔ اگرچہ پلیٹو شاگرد ہے سوکریٹیز کا، لیکن بہت ساری کتابوں میں پلیٹو کو علمی طور پر اس کا باپ کہا جاتا ہے، اور بہت ساری جگہوں پر سقراط کو ارسطو کو بھی یہی چیز کہا جاتا ہے۔ تو اب آپ جب اہدنا الصراط المستقیم سے آگے بڑھتے ہیں تو قرآن ہمیں بتاتا ہے صراط الذین انعمت علیہم۔ یہاں سے آگے پورے قرآن پاک کے اندر جو سلیبس ہے وہ 3 قسم کے لوگوں کو ڈسکس کرتا ہے، جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا 22 کا۔ اب آ جائیں اس کو، یہ وہ نقطہ ہے جس کے ساتھ آپ نے آج کے سیشن کو جوڑنا ہے، جو ہم نے آغاز کیا تھا شعور کی سطح کا، کہ جی شعور کیا ہوتا ہے، انکانشیس کیا ہے، سب کانشیس کیا ہے۔ میں ان تھیریز کو پڑھ کے نکل آیا ہوں ان سے، چونکہ وہ ایک ایسی چیزیں ہیں جس کا کچھ ثبوت نظر نہیں آتا مجھے، اور نہ ہی آج تک ماہرین نفسیات ثبوت دے چکے ہیں، نہ کوئی واضح تعریف کر چکا ہے۔ لیکن قرآن کی جو ڈیوائن سائنس ہے وہ واضح تعریف کر چکی ہے۔ قرآن نے شعور کی جو 3 سطحیں گنوائی ہیں وہ ہے سورہ فاتحہ کے اندر۔ اب ہم اس میں داخل ہو رہے ہیں، آپ نے فریکوینسی کو میچ کرنا ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم، اوکے لیٹ می ٹیل یو، قرآن کہتا ہے کہ میں بتاتا ہوں ہاؤ ٹو میچ یور فریکوینسی ود انعام یافتگان، صراط الذین انعمت علیہم۔ قرآن کی نظر میں جو ہائر کانشیس ہے، ہائر کانشیس، وہ ہے انعام یافتہ کا کانشیس۔ ہائر کانشیس انعام یافتہ کا کانشیس ہے، جس کے لیے میں نے پہلے بھی ایک جملہ دیا تھا، آج پھر کہہ دیتا ہوں۔ ویسے تو کسی جگہ پہ میں نے پڑھا تھا کہ جی کسی نے پوچھا کہ شعور اور شعور میں فرق کیا ہے، تو درویش نے کہا جی کہ عین کا فرق ہے، اور عین علم ہوتا ہے، عین جو ہے وہ علم ہوتا ہے۔ کچھ دیوانے تھے مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کے حوالے سے، انہوں نے کہا جی عین جو ہے وہ علی ہے۔ تو یہ آپ کی پرسیپشن ہے، یہ آپ کی لوکل ویریشن ہے، اٹس ناٹ آبجیکٹو ریالٹی، یہ آپ کی سبجیکٹو ریالٹی ہے کہ آپ کو لگتا ہے کریٹو انداز میں کہ ایسا ہے، تو اوکے، جس کے لیے جو حقیقت ہے، جو اس کا ظن ہے، وہ اس کی پرسیپشن بن جاتی ہے، وہ گمان اس کی حقیقت بن جاتا ہے۔ لیکن چونکہ آپ اس کو سائنٹیفکلی پروف نہیں کر سکتے، لہٰذا ہم اس کو آبجیکٹو ریالٹی نہیں سمجھ سکتے۔ تو اب جو سبجیکٹو کے ساتھ چلیں گے وہ آشش کر اٹھیں گے، جو ہم اکثر بات کرتے ہیں کہ ایک ذاکر کی محفل میں بیٹھا ہوا انسان یہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ ذاکر وہی اصطلاحات استعمال کرے جو فقہ جعفریہ کو پسند ہے۔ جب آپ سنی بریلویوں کے ہاں کوئی محفل میں بیٹھتے ہیں تو آپ کو وہی اصطلاحات سننے کا دل کرتا ہے جو اس ماحول کو سپورٹ کرتی ہیں یا آپ کی سبجیکٹو ریالٹی کی تسکین کرتی ہیں۔ یہی حال تبلیغی جماعت میں ایک مخصوص اصطلاحات ہوں گی، یہ ہوتی ہیں ہماری سبجیکٹو ریالٹیز۔ اور ہر جگہ پہ ہر مذہب کے اندر، آپ ہندو مت میں چلے جائیں، میں آپ کو سادہ سی مثال ایک دیتا ہوں، تھوڑا سا مجھے پہلو بدل لینے دیجیے، میری ٹانگ سو گئی۔ میں فیس بک پہ آئی پی چینج کر کے بھی دیکھتا ہوں چیزوں کو۔ شعور کی ایک خاص سطح ہے، اس پہ موجود کرسچنز جو ہے نا، وہ اکثر واقعات جب ہوتے ہیں تو ان کو آسمان پہ جب بادل دکھائی دیتے ہیں تو انہوں نے کلیم کیا ہوتا ہے کہ یہ یسوع مسیح ہے۔ چاند کے اندر ان کو حضرت عیسیٰ نظر آتے ہیں۔ یہ پرسیپشن ہے، یہ ان کی سبجیکٹو ریالٹی ہے، لوکل لیول پہ سبجیکٹو ریالٹی ہے۔ اسی چیز کا ترجمہ جو ہے وہ جب ہندو مت کے اندر آتا ہے، تو میں نے ہندوؤں کی پروفائل پہ نوجوانوں کو دیکھا ایک خاص لیئر کے اوپر، اسی چیز کو انہوں نے لکشمی کے ساتھ، چلے یہ مشکل ہوگا، فلمیں تو آپ لوگ دیکھتے ہی رہتے ہیں، موویز کو یاد کیجئے، اگر مووی کا ڈائریکٹر کرسچین ہے، لکھنے والا رائٹر کرسچین ہے، اور اس کا ماحول زیادہ کرسچینٹی کے اوپر ہے، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا چرچ کو دکھایا جاتا ہے اور ایول فورسز آتی ہیں تو وہ سلیپ، آپ نے دیکھی ہوگی سلیپ، وہ ایسے کرتے ہیں تو وہ جو ایول فورسز ہوتی ہیں ویمپائرز وغیرہ وہ ڈرتی ہیں اس سے، یہ تو آپ نے دیکھا ہی ہوگا اور آپ گواہی دیں گے اس چیز کو۔ یہ آپ کا سبجیکٹو، انہیں یہ لگتا ہے کہ ایول فورسز کے خلاف ان کا جو سب سے بڑا ڈیفینس ہے وہ یہ ہے سلیپ، اور وہ اس کو اس آئیکن کو دکھاتے ہیں۔ ہندو مت میں اگر آپ دیکھیں انڈین فلموں کے اندر تو ہمیں لکشمی دیوی کے حوالے سے آپ نے اکثر یہ ڈائلاگ سنا ہوگا کہ ماں میری مدد کرو ماں، پھر آپ نے دیکھا ہوگا وہ
और भी बहुत सारे जो उनके भगवान है उस हवाले से हमें उनकी मूवीज में हनुमान के हवाले से नजर आता है। तो ये उनकी सब्जेक्टिव रियलिटी है, ये उनकी सब्जेक्टिव रियलिटी है। मुसलमानों के अंदर हम देखें तो हम आपने देखा होगा कि हम जाए नमाज बिछाते हैं, हम सजदे में पड़ जाते हैं, हम सुल्तान रही हाथ खड़ा करते हैं जनाब, या उनकी सुल्तान रही की माँ जो है वो बुलाती है अपने बेटे को और सुल्तान रही कब्र से निकल आता है। तो हर जगह पे जो ह्यूमन इमोशंस थे उनकी ट्रांसलेशन हुई उसके मजहब के मुताबिक। अच्छा, ख्वाब में जब, अब ख्वाब की तरफ आ जाए, ख्वाब में हमें नूर नजर आता है, रोशनी नजर आती है, तो हम उसको प्रिडिक्ट करते हैं कि ये बड़ा रूहानी ख्वाब है, इसका ताल्लुक नबी पाक अलैहिस्सलाम के साथ होगा, फलां के साथ होगा, फलां के साथ होगा। ये हमारी मुस्लिम ट्रांसलेशन, जो कि हमारा जो माहौल बना हुआ है उसमें हमने इस चीज को, हमारी फ्रिक्वेंसी उस चीज को पिक करती है, वो तर्जमा हम इस तरीके से करते हैं। हिंदू ख्वाब में जब इशारा देखते हैं तो वो इसको भगवान के साथ जोड़ेंगे, अल्टीमेटली विष्णु के साथ, रामा के साथ, राम के साथ, उनका एक अपना अंदाज होगा, भगवान के साथ। सिख जो है वो इसको बाबा गुरु नानक जी के साथ जाके जोड़ेंगे। तो जो जो आपकी परसेप्शन बन रही है आपके लोकल इन्वायरमेंट में, आपकी टर्म्स भी वही होंगी। इसलिए कुरान कहता है लकुम दीनुकुम वलिया दीन, कि इस ये जो सेट ऑफ प्रिंसिपल्स हैं जो लोकल लेवल पे, इस पे झगड़ा नहीं है, क्योंकि जो जिस माहौल में पैदा हो गया है उसके नीचे जो फितरत की सेट ऑफ प्रिंसिपल्स है वो दब गए। अब जो तर्जमा उसके माहौल में हुआ है वही बोली वो बोलेगा। मसलन हम छींक आने पे अल्हम्दुलिल्लाह कहेंगे, क्रिश्चियंस का और अंदाज होगा, हिंदुओं का और अंदाज होगा। हम खाना खाने से पहले और तरह के अदब आदाब करते हैं। तो हर मजहब के पास, दीन के पास कुछ सेट ऑफ प्रिंसिपल्स होते हैं और सब चीजों को उसी आईने के, उसी व्यू के साथ देख रहे होते हैं, उसी व्यू के साथ देख रहे हैं। और सारे झगड़े दुनिया के अंदर इसी सब्जेक्टिव रियलिटी के ऊपर बनते हैं। हम ये कहते हैं कि हम ठीक हैं, उन्हें लगता है कि वो ठीक है। तो जब तक सब्जेक्टिव रियलिटी क्लैश करती रहेगी सच तक हम नहीं पहुंच सकते। कत्लो गारत हो सकती है, जंगें हो सकती हैं, तंग नजरी, बुग़्ज़, तअस्सुब में इजाफा हो सकता है, सच कभी सामने नहीं आ सकता। ये वो ब्यूटी है जो साइंस की है। साइंस जब किसी नजरिए तक पहुंचती है, थ्योरी तक, वो न्यूटन की शक्ल में हो, तो कोई बंदा न्यूटन के मजहब की बात नहीं करता कि वो क्रिश्चियन है जी, हम नहीं मानते कि हर अमल का रद्दी अमल होता है। नहीं, उसको मुसलमान भी तस्लीम कर लेता है, उसको हिंदू भी मान लेता है, उसको सिख भी मान लेता है, उसको यहूदी भी मान लेता है, और उसको लादीन कुव्वतें भी मान लेती हैं, जिन्हें हम दैरिया कहते हैं या एथियस्ट कहते हैं। क्यों? वजह क्या है? साइंस ने सब्जेक्टिव बात नहीं की, साइंस ने बात की है ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव का उर्दू में तर्जुमा कर ले मारूजी, मारूजी हकाइक, यानी जिसको आप क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव अंदाज में आप उसका एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, आप उसको इस्तेमाल करके देख सकते हैं। तो साइंस ये बताती है। तो इसी साइंस को मैं अप्लाई करने की कोशिश कर रहा हूं आपके सामने, ताकि आपका नुक्ता नजर इस डिवाइन साइंस को, चूंकि ये सबसे बड़ी साइंस है, जो आप अंदाजा लगाएं कि दुनिया की आम साइंस का ये कमाल है कि उसको सारे मजाहब वाले मान रहे हैं। हम मुसलमानों के अंदर जितने फिरके बन चुके हैं, आप अंदाजा लगाएं, सारे झगड़े सब्जेक्टिव रियलिटी के हैं। आज से देखना शुरू कर दीजिए, सारे झगड़े सब्जेक्टिव रियलिटी के। यही वजह है कि जो दानिश्वर जिस कदर बुलंद होते जाते हैं, जैसे फिका के इमाम आपस में नहीं लड़ते थे, वो हायर कॉन्शियस पे चले गए, लेकिन उन्हीं फिका के इमामों को मानने वाले आपस में झगड़ते। वो एक दूसरे के पीछे नमाज पढ़ सकते थे, लेकिन उन्हीं फिका के इमामों को मानने वाले एक दूसरे की मस्जिद में जाने के रवादार नहीं। और ये सिर्फ हमारे यहाँ नहीं हुआ, हिंदू मत में भी यही हुआ। ये जो जात पात का निज़ाम था, खश्तरी का और ब्राह्मण का, ये सिर्फ एक मजहब में नहीं आया। ये रेसिज्म उसी चीज की कड़ी है जो अमेरिका के अंदर भी हमें नजर आता है, ब्रिटिश के अंदर भी, कि हम आला नस्ल के लोग हैं। और जब वो यहाँ पे थे बरसगीर पाक व हिंद में, तो इंडियंस एंड डॉग्स आर नॉट अलाउड, ये कहानी वो सुनाते थे हमें कि इंडियंस और डॉग्स इन होटल्स में नहीं जा सकते, ये बड़े लोगों के होटल। अब हमारे यहाँ बहुत सारे नोगो एरियाज हैं, वहां पे गरीब लोग नहीं जा सकते। बहुत सारे होटल्स हैं जहाँ पे हम जैसे लोगों को वो बाहर निकाल देते हैं, शक्ल से ही हम ऐसे लगते हैं कि हमें बाहर धक्के मार के बाहर निकाल दिया जाएगा। ना हमारा लबो लहजा वैसा, ना लिबास वैसा। तो ये हर जगह पे सब्जेक्टिव रियलिटीज चल रही हैं। ये क्लियर हो गया जी?
زیادہ اس میں ڈیٹیل میں نہیں جاتے، یہ بڑا فل آف انٹرسٹ ہے، اب سینے میرا نکلنا شروع ہو گئے۔ اب آ جائے صراط الذین انعمت۔ قرآن جس ریالٹی کی بات کرتا ہے نا، وہ سبجیکٹو نہیں ہے، وہ ٹھوس ہے، اس کو سائنس سے بڑھ کے آگے ایک مقام حاصل ہے۔ اس لیے جب ہم اس کی طرف آ جائیں گے تو ہمارے جھگڑے ختم کیوں ہو جائیں گے کہ ہم جو لوکل ترجمے کر کے بیٹھے ہوئے ہیں سبجیکٹو انداز میں، قرآن ہمیں ایک آبجیکٹو دیتا ہے۔ واٹ از دی آبجیکٹو آف لائف؟ قرآن ہمیں آبجیکٹو انداز میں اس ریالٹی کے قریب کر دیتا ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ یہ آبجیکٹو، الٹیمیٹ آبجیکٹو ریالٹی ہے۔ تو اس لیے اس سے دور اس لیے رکھا گیا، جو میں نے آپ کو کل کے سیشن میں بھی بتایا تھا، چونکہ سبجیکٹو ریالٹیز میں بزنس چل رہا ہے، وہ بک رہا ہے، وہ ترجمہ بک رہا ہے، وہ تشریح بک رہی ہے دین کی۔ اس ترجمے اور تشریح کے اوپر دنیا میں رائج نظام کے اندر ایک حکومت موجود ہے، ہر جگہ پہ کسی نہ کسی کو کوئی پرائرٹی حاصل ہے۔ اگر آبجیکٹو ریالٹی کو تسلیم کر لیا جائے تو اس کا مطلب سبجیکٹو ریالٹی کی مسند اقتدار کے اوپر جو بیٹھا ہوا ہے اس کے اقتدار کو خطرہ ہوگا۔ دراصل یہی جھگڑا تھا سارے ادوار کے اندر۔ پیغمبر آتے تھے لوگوں کو الٹیمیٹ ریالٹی کی طرف لے کے جانے کے لیے، اور جو لوگ تحریف کر کے بیٹھے ہوتے تھے وہ سبجیکٹو ریالٹی کی بات کرتے تھے۔ مسکراتے ہوئے بڑی تلخ حقیقت بیان کر دی ہے، سوچتے رہنا بعد میں نے کیا کہا ہے۔ جو سبجیکٹو ریالٹی ہوتی ہے نا، جو ترجمہ ہوتا ہے حقیقت کبریٰ کا، جو چھوٹا ترجمہ ہوتا ہے، مقامی ترجمہ، وہ غلط بھی ہو سکتا ہے، وہ درست بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کے بارے میں حتی الامکان یہ کوشش کریں کہ اس کے بارے میں گنجائش رکھیں کہ وہ الٹیمیٹ ریالٹی نہیں ہے۔ ہر مسلک یہی کہے گا میں ناجی ہوں، دوسرے سارے جہنمی ہیں، لیکن ناجی کون ہے؟ یہ جو حقیقت کبریٰ یہ ہمیں بتاتی ہے۔ نجات کس کو ملے گی، جہنم میں کون گرے گا، یہ کتاب ہمیں بتاتی ہے۔ چونکہ یہ آبجیکٹو ریالٹی ہے، اس لیے قرآن کہتا ہے مالک یوم الدین، کہ تم آنا میرے پاس، میں تمہیں آبجیکٹو ریالٹی بتا دوں گا، تمہاری ساری سبجیکٹو ریالٹیز کو اٹھا کے پھینک دوں گا پرے۔ اب آ جاتے ہیں، تھوڑا سا ایک نقطہ دیجئے پھر میں آتا ہوں انعام یافتہ کی طرف۔ پیغمبر کی اہمیت، یہ تو ہوگی وحی کی اہمیت۔ وحی خود سے نہیں آتی، وحی لے کے آتے ہیں پیغمبر، اور پیغمبر تک بھی وحی کسی اور واسطے سے آتی ہے۔ روح القدس کے ذریعے، ہم نے ایک جگہ پہ آیت ہے کہ ہم نے روح القدس کے ذریعے مدد کی، ان تک پیغام پہنچایا، مدد بھی کی، پیغام بھی پہنچایا۔ تو صاحب کتاب یا صاحب صحیفہ ہم میں سے ہوتا ہے، ہم جیسا، اور وہ ہمیں ہماری بولی میں سمجھاتا ہے۔ اس الوہی پیغام کو، یہ جو الوہی پیغام ہے، جو ڈیوائن آبجیکٹو الٹیمیٹ ریالٹی کا مسودہ ہے، نصاب ہے، سلیبس ہے، اس کو ہماری صفوں میں اتر کے ہمارے انداز میں ہم لوگوں کے لیے پیغمبر ایکسپلین کرتا ہے ان چیزوں کو۔ یہ پیغمبر ہی لے کے آئے ہیں، اور ہم نے اس کو مانا بھی اس لیے ہے کہ ایک صادق، ایک امین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے، ورنہ کسی صحابی نے کبھی نہیں دیکھا روح القدس کو زمین پر اترتے ہوئے۔ کوئی صحابی کبھی یہ گواہی نہیں دے سکتے کہ سائنٹیفک انداز میں انہوں نے دیکھا ہو حضرت جبرائیل امین کو۔ کہیں کہیں پہ حدیث میں ہے انسان کی شکل میں وہ آتے تھے، بچہ بن کے آتے تھے، یا وغیرہ وغیرہ، قلب کے اوپر کیفیت تھی۔ میں نے آپ کو بتایا پیغمبرانہ شعور انسانی شعور کی سمجھ سے بالاتر ہے۔ آپ سائنس سوچتی رہے کہ عیسیٰ علیہ السلام بچپن میں کیسے بولے ہوں گے۔ سائنس تو یہی کہتی ہے نا کہ ماں باپ جو اس کو سکھاتے ہیں بولی وہ سیکھتا ہے، اور یہی ہمارے مشاہدے میں ہے، یہ عمومی مشاہدہ ہے۔ پٹھان کے گھر میں پٹھان پیدا ہو گیا، پنجابی کے گھر میں پنجابی، سندھی کے گھر میں سندھی، ہندی کے گھر میں ہندی، جو ماحول تھا وہی زبان آ گئی، جو لینگویج لرننگ کا پروسیس ہوتا ہے۔ پیغمبرانہ شعور نہ صرف ایک حقیقت کبریٰ کا اظہار کر سکتا ہے، بلکہ وہ پہلے سے اس علاقے میں، جس علاقے میں وہ بول رہا ہے، عیسیٰ علیہ السلام جس علاقے میں بولے تھے اس بچپن میں، اس علاقے کی زبان بولی تھی انہوں نے، تو گویا پیغمبرانہ شعور اس علاقے کی زبان سے بھی واقف ہوتا ہے، کلچر سے بھی واقف ہوتا ہے، اور پہلے سے واقف ہوتا ہے۔ یہ تو طے ہو گیا، یہ اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں۔ سائنس آج اس پہ نہیں پہنچی، آنے والے وقتوں میں پہنچ جائے گی۔ سائنس آج اس پہ نہیں پہنچی، آنے والے وقتوں میں پہنچ جائے گی۔ تو پیغمبر سے اس لیے لوگوں کو ڈسکنیکٹ کیا جاتا رہا۔ ہر دور میں یہ سورس تھا صلی اللہ علیہ وسلم،
یہ علیہ السلام جس دور میں بھی تھا. پیغمبر ڈسکنیکٹ ہوگا تو اس صحیفے تک رابطہ ٹوٹ جائے گا. اس لیے ہر دور کے جو سبجیکٹو ریالٹی والے لوگ تھے انہوں نے کوشش کی کہ پیغمبر کو توڑا جائے. گالیاں دی گئیں، ظلم و ستم کیے گئے، پیغمبر کو نشان عبرت بنایا گیا، آگ میں پھینکا گیا. سارے ظلم و ستم پیغمبر کے اوپر ہوئے. اتنا آسان کام نہیں ہے میری جان. صاحب کتاب ہونا، صاحب امانت ہونا، یہ بہت مشکل کام ہے پیغمبر کا. ہم اگر سارے انسان کئی مرتبہ جنم لیں، کئی مرتبہ، اور میں اس کی سائنٹیفک دلیل دوں گا جو میں بات کرنے لگا، ہم انسان کئی مرتبہ پیدا ہوں، ہم مسلمان کئی مرتبہ پیدا ہوں، ہمیں 1000 زندگیاں ملیں اور 1000 زندگیوں کے بعد آ کے ہم ساری زندگی صرف کرتے رہیں صرف یہ کہنے پہ کہ شکریہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. صرف ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تھینک یو بولتے رہیں، ہم ان کا حق ادا نہیں کر سکتے. اب مجھ سے پوچھیں سائنٹیفک دلیل. احادیث ہیں ماں باپ کے حوالے سے. ایک صحابی نے پوچھا تھا، وہ حدیث پڑھیے گا، کہ کیا میں نے اپنی ماں کا حق ادا کر دیا؟ اٹھا کے اوپر ننگے پاؤں عمرہ کروا دیا یا حج کروا دیا، طواف کروایا. تو کہا تو ابھی تم نے کچھ بھی نہیں کیا، تم 7 مرتبہ یہ کرو. کسی جگہ پہ 3 مرتبہ کا ذکر ہے. ایک عام بچہ اپنی ماں کا حق ادا نہیں کر سکتا، زور لگا لے، وہ زندگی بھر ہاتھ باندھے کھڑا رہے. ماں جنم دیتے ہوئے جو درد سہ کے ایک جھٹکے سے گزری تھی نا، میرے سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اس ایک چھوٹے سے جرک، وہ جو کیفیت تھی درد کی، اس ایک لمحے کا حق ادا نہیں کر سکتے. تو یہ ماں ہے تو پیغمبر اس کا حق ہم ادا کر ہی نہیں سکتے صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس لیے لوگ ہر دور میں آپ کو پیغمبر سے توڑیں گے. ہر دور میں انسانوں کو کہا جائے گا کہ ہم اس کے ساتھ ڈائریکٹ جڑتے ہیں. یہ ڈائریکٹ جڑنے والا کام ہی نہیں ہے. آپ درمیان سے پیغمبر کو نکالیں گے، یہ ایک کتاب ہے، ایسے ہی جیسے ارشمیدس کی کتاب کسی کو ملی ہے اور پھر جو اس کے اوپر چھا جائے گا وہ اپنا ترجمہ کر لے گا. نہیں، رسول تمہیں جو دے وہ لے لو، جس سے روکے اس سے رک جاؤ. یہ بہت بڑی آیت ہے. کاش ہم اس پہ ریسرچ کرتے، ہمارے سارے جھگڑے ختم ہو جاتے. رسول نے ہمیں جو دیا ہے وہ اس کتاب کے اندر زندہ روشن موجود ہے اور احادیث کے اندر موجود ہے. یہاں تک کلیئر ہو گیا جی؟ یہ میں نے اس لیے سب سے پہلے ذکر کرنا مناسب سمجھا کہ یہ فریکوینسی میچ ہو رہی ہے اور ہائر کانشیس کی ہم بات کرنے لگے ہیں. میں وہ کانشیس اور سب کانشیس دیسی کتابیں، انگریزی کتابیں، ان کا حوالہ نہیں دوں گا، میں قرآن کا حوالہ دے رہا ہوں. اب آ جاتے ہیں ہم کانشیسنیس کی 3 لیئرز کی طرف. یہ سب سے ٹاپ پہ نبی پاک علیہ السلام، فاطمہ کا لال، آمنہ کا لال صلی اللہ علیہ وسلم. صراط الذین انعمت علیہم. تو کانشیسنیس کی ایک لیئر چل رہی ہے سورہ فاتحہ میں جو انعام یافتہ ہے. ڈکلیئرڈ انعام یافتہ کس کو کہتے ہیں؟ انعمت علیہم، ان پر انعام ہو چکا ہے یا جب بھی وہ چلیں گے انعام ہوگا. وہ راستہ ان کی وجہ سے جانا جاتا ہے. آپ نے فریکوینسی کو میچ کرنا ہے، کیمسٹری کو میچ کرنا ہے، کانشیسنیس کی لیئر پہ جانا ہے، پست لیئر سے لوور کانشیس سے ہائر کانشیس کی طرف جانا ہے. تو آپ کو اپنی اس فیلڈ میں ہائر کانشیس کی طرف جو پہلے سے گفٹڈ ہیں، آپ جونیئر ڈاکٹر ہو یا میڈیکل میں ایڈمیشن لیا ہے تو آپ کو اپنے سینئر ڈاکٹرز جو کہ انعام یافتہ ہے ان سے سیکھنا پڑتا ہے. آپ انگلش بولنا سیکھنے لگے ہیں تو جو انعام یافتہ ان سے سیکھنا پڑے گا. دنیا میں ہمارے سامنے سائنٹیفک مثالیں ہیں. کچھ بھی سیکھنا ہے، کوئی سکل، تو انعام یافتہ سے لینا پڑے گا. دوسری طرف 2 گروپ ہیں، یہ بھی کانشیسنیس ہے جس کے لیے میں ایک جملہ شاید پہلے نہیں دے سکا کہ شر، ایک تو ہوتا ہے نا شور اور شعور. میں یہ کہتا ہوں کہ شر کے شور میں خیر کی تلاش شعور ہے. یہ میری ذاتی ڈسکوری ہے کہ شر جو شور کرتا ہے، شر کا شور ہے، اس میں اگر آپ کو خیر کی پہچان ہو جائے، خیر کا عرفان ہو جائے، معرفت ہو جائے، تو اس کا مطلب آپ باشعور ہو گئے ہیں. یہ آپ کا شعور ہے. تو شور اس لیے زیادہ ہے کہ انعام یافتہ تو ایک ہو گیا قبیلہ، وہ ایک قبیلہ ہے. دوسری طرف ہے غیر المغضوب علیہم
वलद्दालिन। वहां पे रश बहुत है, शर में रश बहुत है। वहां पे कोई गुमराह होगा, कोई गजब याफ्ता होगा, और यहां सिर्फ इनाम याफ्ता है। ये भी वननेस है, ये भी तौहीद की अलामत है। अल्लाह ने जो तौहीद का फलसफा हमें दिया है उसमें इनाम याफ्ता की एक पट्टी सिर्फ बता दी। इस पे जिस तरह का मर्जी रंग हो, लबो लहजा मुख्तलिफ होगा, लेकिन होगा वो इनाम याफ्ता। और वो एक ही ग्रोह है, उनका रास्ता एक ही है, बाकी रास्ते मुख्तलिफ हैं और उस पर शोर बहुत है। गुमराहों का शोर अलग है और गजब याफ्ता लोगों का शोर अलग है। अब यही तीनों शऊर लेके आपने कुरान के अंदर घुसना है। ये आखिरी चाबी है, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन। और उसके बाद हम आमीन कह के आगे चल पड़ते हैं। सूरत बकरा से आज से आपने खोल लिए और नोट्स लेना शुरू कर दीजिए। कुरान ने पूरे कुरान के अंदर इनाम याफ्ता की पहचान करवा दी। पूरे कुरान के अंदर इनाम याफ्ता बनना है, यह क्राइटेरिया है। उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। यही वो लोग हैं जो रब की तरफ से हिदायत पर हैं, और यही वो लोग हैं जो फलाह पाने वाले हैं। और कहीं कहीं पे है कि यही वो लोग हैं जो खसारा पाने वाले हैं। तो आपने पूरे कुरान पाक के अंदर जब उतरना है शऊर की तलाश के लिए, कि मैं अपना बैंड तलाश करना चाहता हूँ, फ्रीक्वेंसी मैच करना चाहता हूँ, तो इनाम याफ्ता की भी पहचान करवा दी गई 6666 आयतों के अंदर। गुमराह कौन होते हैं कुरान ने बता दिया है, गजब याफ्ता कौन होते हैं कुरान ने बता दिया है। अब इसको आप जोड़िएगा शऊर के साथ, और यही चीजें जाके जुड़ेंगी आपके नफ्से अम्मारा के साथ, और नफ्से लव्वामा के साथ, और फिर नफ्से मुतमइन्ना के साथ। जब आप नफ्से अम्मारा, लव्वामा और मुतमइन्ना की स्टेज पे पहुंचेंगे तो आपको फिर सूरह फातिहा की यही चाबी याद आएगी। ओहो, नफ्से मुतमइन्ना, इनाम याफ्ता, ताल्लुक बन जाएगा। फलाह पाने वाले, मोमिनीन, फलाह पाने वाले, इनाम याफ्ता, ओके। तो पैटर्न मिलाते जाएंगे आप। अम्मारा जो बुराई पे उकसाता है, और लवामा जो मलामत करता है, ये सारे सिम्टम्स आपको नजर आएंगे गुमराहों के अंदर और गजब याफ्ता के अंदर, जो अपनी छातियां पीटेंगे क़यामत के दिन के काश हमें मोहलत मिल जाए, हम वापस जाएं। जहां पे लफ्ज काश आएगा वक्त गुजरने के बाद, वहां पे या अम्मारा है या लवामा है। लवामा मलामत पे उकसाता है ना, फिर मलामत, हो व्हाट हैव आई डन, आई हैव डन समथिंग वेरी रॉन्ग। इनाम याफ्ता क्या है, वहां पे काश नहीं है, वहां पे राजियता मर्जिया, वहां पे फिर फी इबादी बदखुली फी इबादी, बंदू में दाखिल हो जाओ, जन्नतों में दाखिल हो जाओ। तो बंदू में दाखिल होना ये अभी बाद की मंजिल है। पहले तो सारा ये है कि आप जो दाखिल हो चुके हैं और जिन्हें इनाम याफ्ता कहा गया है, उनके राह पर चल पड़ो, तवक्कल अल्लाह, उनकी राह पर चल पड़ो। जब चल पड़ोगे तो देखोगे ना कि उनके नक्शे कदम क्या है, उनके कदम कहाँ कहाँ पे पड़ रहे हैं, उनके रोजो शब के मामूलात क्या है, वो किस तरीके से हक अदा करते हैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ताल्लुक है उनका माँ बाप के साथ, क्या कहते हैं वो अकरबा के बारे में, यतीमों और मस्कीनों और वब्न सबील के बारे में उनका क्या फरमान है, झूठ के बारे में उनकी राय क्या है, बुग़्ज़ और तासुब के बारे में वो क्या कहते हैं, तंग नजरी के बारे में वो बात क्या करते हैं, क्या वो सब्जेक्टिव रियलिटी बता रहे हैं आपको, या वो ऑब्जेक्टिव, अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव रियलिटी की बात करते हैं। तो जिन लोगों ने सब्जेक्टिव चीजों को सनद मान लिया और हरफे आखिर मान लिया, मैं आपको इसकी साइंटिफिक दलील और दूंगा, फिर इजाजत चाहूंगा। आपको पता है, आपने बचपन से सुना हुआ है जमीन गोल है, हम एकदम से नहीं पहुंचे इस तरफ, इसके बारे में रिसर्च हुई, एक थ्योरी बन गई, सेट ऑफ प्रिंसिपल्स कि जमीन गोल है। अब आपने कुछ अरसे से सुना होगा कि अर्थ इज फ्लैट। तो जब 100-200 साल एक साइंटिफिक थ्योरी को भी गुजर जाते हैं, तो उसके ऊपर लेबोरेटरीज बनी हुई होती हैं, उसके ऊपर पीएचडीज होती हैं, उसके ऊपर थिंक टैंक्स बैठे होते हैं, पूरी दुनिया में उसके ऊपर बिजनेसेस चल रहे हैं, क्योंकि वो एक थ्योरी एस्टैब्लिश हो चुकी थी। अब इमेजिन फॉर अ व्हाइल कि एक इसी दौर का एक साइंसदान जो है वो साबित करने में कामयाब हो जाए, जो कि उसके करीब पहुंच गया है कि अर्थ जो है वो ओवल टाइप है, जैसे वो अनानास क्या कहेंगे उसको, वो उस दरख्त की तरह का है, पीच फ्लैट है, चपटी है। अगर वो
تھیری سائنس ثابت کرنے میں کامیاب ہو جائے یہ تجربہ، تو پہلے والے سارے لوگ اگر قتل کرنے کے درپے ہو جائیں اس نئے سائنسدان کے، تو کتنا مشکل ہوگا۔ تو سائنسدان مان لیں گے اگر وہ بندہ ثابت کرنے میں کامیاب ہو جائے، اس کا ایویڈنس جو ہے وہ ایویڈنس اس کا جو ہے وہ لاجیکل ہوگا، فیکچولی وہ ٹھیک ہوگا، اس کی تھیری جو ہے وہ اسٹرانگ ہوگی، ایکسپیریمنٹل ٹرائل اور ٹیسٹ میں سے گزر جائے گی، تو سارے لوگ مان لیں گے۔ لیکن جو لوگ پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں وہ مصر رہیں گے کہ نہیں زمین گول ہے، حالانکہ ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ تھیری بھی ان کی اپنی نہیں ہے، انہوں نے بس اون کی تھی۔ مذہب کے ساتھ بھی اللہ ماشاءاللہ یہی ہوا ہے، کسی بزرگ نے، کسی پیر صاحب نے ایک بات کر دی، اس کے اوپر ایک گروہ بن گیا۔ اب ان تمام لوگوں کو جو مریدین ہیں یا معتقدین ہیں، ان کے نزدیک یہی ریالٹی ہے۔ کل کو پیر صاحب ریسرچ کر کے ہو سکتا ہے نئی بات کر دیں جو ہمیں اکثر نظر آتا ہے۔ کئی علماء کرام کی ہم تاریخ پڑھتے ہیں تو ان کی آخری دور کی کتابیں ڈیفرنٹ ہیں ان کی جوانی کے دور کی۔ ہر جماعت کو آپ دیکھ لیجئے گا، جب وہ ریسرچ کر کے خاص نقطے پہ پہنچتے ہیں اور کچھ چیزوں کا اظہار کرتے ہیں تو پتہ سب سے پہلا جملہ کیا ہوتا ہے کہ اس مولوی صاحب کا مسلک بدل گیا، مولوی صاحب فلاں مسلک کے ہو گئے ہیں، چونکہ انہوں نے وہ ریالٹی بیان کی ہے۔ یہ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا اور آپ کا دل گواہی دے گا۔ تو ہم ان کو، چونکہ ہم ان کے کہنے پر ہی چلے تھے، لہٰذا اب ہم کہتے ہیں کہ مولوی صاحب اب جو بھی ہو جائے، اب آپ نے اسی سبجیکٹو ریالٹی کے ساتھ مرنا ہے، ورنہ ہم کہہ دیں گے کہ آپ کافر ہو گئے، آپ مرتد ہو گئے، آپ نے مسلک چینج کر لیا۔ ہم اتنا الاؤ نہیں کرتے پھر اپنے علماء کرام۔ تو علماء کرام بیچارے پھر کیا کرتے ہیں، وہ اس یعنی جو ان کے اوپر اشکار ہو رہا ہے وہ اس کو دبا کے دنیا میں چلے جاتے ہیں، یا اگر بہت بہادر ہوئے، کڑوا سچ بولیں گے تو فتوے لگنا شروع ہو جائیں گے ٹھک ٹھک، اور یہی ہو رہا ہے۔ سبجیکٹو ریالٹی کی سب سے بڑی پہچان ہے فتویٰ۔ آپ میری بات نہیں مان رہے، ٹھک فتویٰ، کافر ہو گئے، مرتد ہو گئے، فلاں ہو گئے، فلاں ہو گئے۔ الٹیمیٹ آبجیکٹو ریالٹی جو فتویٰ دیتی ہے، قرآن جو فتویٰ دیتا ہے وہ سب سے مستند فتویٰ ہے، اور اگر ہم قرآن سے فتویٰ مانگے تو ہم سب کے اوپر فتویٰ لگ جائے، اس لیے ہم ڈرتے ہیں، ہم قرآن کی بات ہی نہیں کرتے، ہم اپنی اپنی سبجیکٹو ریالٹیز میں خوش ہیں۔ تو اس میں قصور ہمارا ہے، قرآن کا نہیں ہے۔ ہمیں اس کو کھولنا پڑے گا، اس کے بارے میں ریسرچ کرنی ہوگی۔ تمام قومیں اگر اپنے پیغمبر کے لائے ہوئے صحیفے کے ساتھ جڑ جاتی تو ان میں گروہ نہ بنتے۔ امت مسلمہ کو اگر فرقوں سے باہر نکلنا ہے، جھگڑوں سے باہر نکلنا ہے، اور کل انسانیت کو اگر الٹیمیٹ آبجیکٹو ریالٹی کی طرف پہنچنا ہے تو اسے قرآن کی طرف آنا ہوگا، مسلمانوں کو قرآن کی طرف آنا ہوگا، صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہمیں اپنا رشتہ دوبارہ سے جوڑنا ہوگا، چونکہ در مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پیغمبرانہ شعور ہمیں ملتا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام بظاہر کتاب ہاتھ میں نہیں ہے، لیکن کہتے ہیں میں پیغمبر ہوں، نبی ہوں، کتاب دے کر بھیجا گیا ہوں۔ تو اگر ہم جڑ جائیں در مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ، ہماری زندگیاں سنور جائیں، ہمیں اس ضلالت و گمراہی میں انعام یافتہوں کا رستہ مل جائے، ہمارے اوپر انعام ہونا شروع ہو جائے۔ انعام ہونا بڑی کرامت ہے، استقامت بہت بڑی کرامت ہے۔ ہمارا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم جانتے بوجھتے کہ یہ ہمارے نفس کا فلسفہ ہے، ہم اس کو ایک حقیقت سمجھ کر اون کر لیتے ہیں اور اسی کی خاطر ساری زندگی لڑتے جھگڑتے مر جاتے ہیں۔ یہ حقیقت کبریٰ نہیں ہے۔ حقیقت کبریٰ قرآن کے پاس ہے، حقیقت کبریٰ کے راز صاحب قرآن کے پاس ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میں نے اپنا فرض پورا کر دیا، میں نے دل کھول کے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ کتاب قرآن کتاب ہے، فرقان ہے، شفا ہے، ہدایت ہے، نور ہے، یہ فیصلہ کرنے والی کتاب ہے، یہ صراط مستقیم کا نصاب ہے۔ آپ کی ٹیوننگ خراب ہو چکی ہے، میری ٹیوننگ خراب ہو چکی ہے۔ If we need to get ourselves tuned once again on the divine channel, divine band, we need to open this book. We need to look into it. پھر جا کے ہم from lower conscious to higher conscious ہم ترقی کرتے جائیں گے۔ If we don't do this, ہم جس حال میں تھے اس سے بدتر تو ہو سکتے ہیں، اس سے بہتر نہیں ہو سکتے۔ بہتر ہونے کے لیے ایک ایسے راستے کو چننا پڑتا ہے
جو سیدھا ہے، جو مستقیم ہے۔ اگر راستہ ہی ٹیڑھا ہوا ساری محنت ضائع ہو جائے گی۔ یہ صراط مستقیم ہے، اور اس راستے کی نصاب کی بات کرنے والے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہی ہمارے لیے سیدھا راستہ ہے۔ انعام یافتہ لوگوں کی صف میں سب سے بڑے بندوں کی کہانی میں سب سے ممتاز، ورفعنا لک ذکرک، جو آپ نے دے دیا وہ لینا ہے، جس سے روک دیا رک جانا ہے۔ اگر کوئی فرد یہ کرنے میں کامیاب ہو گیا تو فرد کی سطح پہ وہ کامیاب ہے۔ اگر کوئی نظام، وہ پولیٹیکل سسٹم ہو، ایجوکیشنل سسٹم ہو، جوڈیشنل سسٹم ہو، اگر وہ نبی پاک علیہ السلام کے دیے ہوئے کو لے لے گا اور آپ علیہ السلام کے روکے ہوئے سے رک جائے گا، وہ پولیٹیکل سسٹم بھی فلرش کر جائے گا، وہ ملک بھی ترقی کر جائے گا، وہ قوم کامیاب ہو جائے گی، وہ خطہ فلاح پا جائے گا، وہ گھرانہ فلاح پا جائے گا۔ ہم نے طے کرنا ہے کہ ہم اہدنا الصراط المستقیم کی چابی سے جو تالے کھولتے ہیں، وہ تالا در مصطفیٰ پہ تو نہیں کہیں ہم نے لگا دیا۔ ہم نے در مصطفیٰ کھلا ہوا ہے، 24 گھنٹے سروس ہے۔ ہم اپنے اپنے ختم اللہ علی قلوبہم، تمہارے دلوں پر مہرے ہیں، پردے ہیں۔ ام علی قلوب اقفالها، تم نے کہیں اپنے دل پر تو نہیں، کیا تمہارے دلوں پر تو نہیں قلوب کا پر تو نہیں تالا لگ گیا؟ تو ہمیں دیکھنا ہے یہ جو اعضاء اللہ نے دیے تھے ہم کو، ہم نے ان سے کیا کام لیا ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں ہم نے لاک کر لیا ہو اپنے آپ کو؟ تو اگر ہم فطرت کے ساتھ جن چیزوں کے ساتھ پیدا ہوئے تھے، اگر ہم لاک ہو گئے، بلائنڈ ہو گئے، تعصب کے اندر بلائنڈ ہو گئے، ہمیں پتہ ہی نہ چلا سچ کیا ہے، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ رحمتیں تو اتر رہی ہوں لیکن ہم لاکڈ ہوں۔ لاک کا لفظ پتہ کیا ہے قرآن کے اندر؟ ان یحبط اعمالکم۔ میں نے مبہوت لفظ کے اوپر بڑی ریسرچ کی ہوئی ہے۔ انگریزی میں اس کا قریب ترین لفظ ہوتا ہے جیمنگ۔ جب سگنل جیم ہو جاتے ہیں، انسان سمجھتا ہے کہ سگنل جا رہے ہیں، لیکن نمازیں ہواؤں میں معلق کر دی جاتی ہیں۔ ہمیں سوچنا ہے کہ ہماری نمازیں، دعائیں ہوا میں معلق تو نہیں کر دی گئی۔ صحیح بخاری میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ تمہاری نمازیں تمہارے منہ پر لٹا دی جاتی ہیں، رکھو اپنے پاس، we don't need it۔ کیا وجہ ہے؟ ایکسیپٹنس نہیں ہو رہی۔ کیا وجہ ہے کہ اعمال کو خوشنما بنا دیا گیا ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم ایک غلط راستے پر اس کو تلاش کر رہے ہیں؟ وہ صرف انعام یافتہ کی راہ سے ملے گا، باقی سب شور ہے۔ شعور انعام یافتہ کی راہ پر سفر کرنے کا نام ہے۔ جو جس طرح کا مسافر ہوگا اور جس راہ پہ سفر کرتا جائے گا، اسی سے طے ہوگا اس کا شعور کیسا ہے۔ آپ کا راستہ انعام یافتہ لوگوں کا راستہ ہے، آپ کا شعور انعام یافتہ لوگوں کے شعور میں شریک ہو جائے گا، آپ کو انعام یافتہ لوگوں کے شعور میں سے آپ کا حصہ ملنا شروع ہو جائے گا۔ آپ نے طے کرنا ہے میری جان، آپ گمراہوں کے شعور میں شامل ہونا چاہتے ہیں، غضب یافتہ شعور میں شامل ہونا چاہتے ہیں، یا خیر والے انعام یافتہ لوگوں کے شعور کے حصہ دار بننا چاہتے ہیں۔ اس راہ پر مشکلات بہت ہیں، مزے بھی بہت ہیں، لذت بھی بہت ہے۔ اللہ کریم مجھے اور آپ کو انعام یافتہ راستے پر رکھے، ایک ایسے راستے پر رکھے جس پر روشنی ہے، جس پر ہدایت ہے، جس پر شفا ہی شفا ہے۔ اگر ہم انعام یافتہ لوگوں کے راستے پر چلتے رہے، ہمارا تعلق ہو گیا در مصطفیٰ کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کو ایک بات یقین سے کہہ سکتا ہوں، جام کوثر پہ ہمارا انتظار ہوگا، جام کوثر پہ ہمارا انتظار ہوگا۔ وہ انتظار کر رہے ہیں کہ ہم اپنے اپنے شعور کو مصطفی شعور کے تحت، مصطفی شعور کے تحت وہاں تک پہنچا دیں۔ اتنا ہی تو کرنا ہے زمین کے اس سفر میں، اپنے شعور کو انعام یافتہ کے ساتھ اللہ کریم جوڑنے کی مجھے اور آپ کو توفیق اور ہدایت عطا فرمائے۔ ہم تیسرے روزے کی طرف بڑھ رہے ہیں، میں دعا گو ہوں اللہ کریم اپنی جناب سے ہمارے لیے انعام یافتہ کے راستے پر سفر کرنا آسان بنا دے، ہمیں اپنی اپنی سبجیکٹو ریالٹی سے آبجیکٹو ریالٹی کی طرف موو کروا دے۔ اللہ کریم ہمارے اوپر آشکار کر دے وہ حقیقت کبریٰ جو قرآن کے سینے میں ہے۔ کاش ہم ان چابیوں کے ساتھ اپنے حصے کے خزانے کھول سکیں۔ یہ اسی وقت ممکن ہوگا
جب ہم قرآن کی اس دعوت کو سن لیں گے، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کوئی ہے جو نصیحت پکڑے، ہم ہاتھ کھڑا کر دیں گے۔ ہر انعام یافتہ یہی ندا دیتا ہے، کوئی ہے، ہم ہاتھ کھڑا کر دیں، ہم اس خواہش کا اظہار کر دیں کہ ہم نبی پاک علیہ السلام کی راہ پر چلنا چاہتے ہیں۔ ایک ہی رستہ ہے، ایک ہی رستہ ہے، مستقیم رستہ، اور وہ راستہ در مصطفیٰ سے ہو کر جاتا ہے۔ دائیں بائیں اوپر نیچے اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ اگر کوئی راستہ ہوا تو یا وہ گمراہ ہوگا یا غضب یافتہ ہوگا۔ یہ قرآن کا پورا فلسفہ ہے۔ رسول تمہیں جو دے لے لو، صلی اللہ علیہ وسلم، جس سے روکے رک جاؤ، صلی اللہ علیہ وسلم۔ رسول نے ہمیں یہ صراط مستقیم دیا ہے، یہ صراط مستقیم دیا ہے، ہم نے اسی کو لینا ہے، اسی کی بات ماننی ہے، اسی کے ساتھ آگے بڑھنا ہے، اور یہ سارا کچھ ہم نبی پاک علیہ السلام کے دیے ہوئے میں سے لے رہے ہیں۔ یہی دیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ یقین مانی اگر ہم ایسا کریں گے نا، ہمیں شفا مل جائے گی، ہمارے ہر سطح کے شعور کا مرض دور ہو جائے گا۔ اللہ کریم مجھے اور آپ کو صحت مند بنائے، شفا والا بنائے، نور والا بنائے، ہم ظلمتوں سے باہر نکل آئے، ہم نحوستوں اور نجاستوں کی راہ سے پیچھے ہٹ جائیں، ہم برکتوں والے انسان بن جائیں، ہم رحمتوں اور برکتوں والے ماحول میں سفر کرنا شروع کر دیں، ہمارا ذات راہ بھی رحمتوں والا ہو، ہمارا سفر بھی برکتوں والا ہو، ہمارے ہم سفر بھی رحمتوں اور برکتوں والے ہوں، اور جن کے پیچھے ہم چل رہے ہیں، جن کے قدموں پہ قدم رکھ کے ہم نے زندگی کو جینا سیکھا ہے، وہ بھی رحمتوں اور برکتوں والے ہیں۔ تو اللہ کریم مجھے اور آپ کو ان نیک صالحین کے رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے جس پر اس کی جانب سے، اس کی بارگاہ سے انعام ہوا ہے۔ اللہ کریم ہمیں رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ قرآن کے اندر غوطہ-زن ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کریم میرے اور آپ کے والدین کو اگر دنیا سے چلے گئے ہیں تو اپنی جناب سے کرم کا معاملہ فرما دے، انہیں انعام یافتہ بنا کر اٹھائے، اور جو زندہ ہیں اور بیمار ہیں اللہ کریم ان کو شفائے کاملہ اور عاجلہ عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں اللہ کریم ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ جہاں رزق کی تنگی ہے، وہ سونا رب جو خیر الرازقین ہے وہ اپنی جناب سے بہترین رزق عطا فرما دے۔ جہاں بیماریاں ہیں زمینی، عرضی، جسمانی، اللہ کریم اپنی جانب سے شفا نازل کرے، اور پوری کائنات کے اوپر، انسانوں کی آبادیوں کے اوپر، وہ انسان جہاں جہاں پہ ہیں لیکن اللہ کو رب مانتے ہیں، اللہ کو رب مانتے ہیں، وہ کسی عالم میں ہے، اللہ کریم انہیں سکون عطا فرمائے، انہیں شفائے کاملہ اور عاجلہ عطا فرمائے۔ جو بے روزگار ہے، روزگار کے لیے پریشان ہے، اللہ کریم اپنی جناب سے ان کے روزگار کا بندوبست فرما دے۔ جو اولاد کے لیے ترستے ہیں اور چاہتے ہیں کہ شعور کی جسمانی سطح پہ ان کے شعور کو زندہ رکھنے والی اولاد ہو، اللہ کریم ان کو اپنی جناب سے بہترین اولاد عطا فرمائے، صالح فرما بردار، نہ کہ وہ جو ان کے لیے آزمائش بن جائے۔ اللہ کریم آپ کو اولاد بھی وہ دے جو آپ کو انعام یافتہ ہی رکھے، مال بھی وہ دے جو آپ کو انعام یافتہ ہی رکھے، آپ کے لمحات بھی ایسے ہوں جو آپ کو انعام یافتہ رکھیں، آپ ایسے مقامات سے گزریں جو آپ کو رحمتوں اور برکتوں والا بنا کے رکھیں۔ میرے دل سے بہت ساری دعائیں آپ کے لیے، آپ میرے لیے دعا کیجیے گا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔